बाप 10। वो जा रहा था, वो जाने के लिए ही तो आया था। उसने भीगा चेहरा खिड़की की तरफ मोड़ा। वो अब उसे तेज बारिश में सबक कदमों से लॉन अबूर करता नजर आ रहा था। बौछार उसे भिगो रही थी, मगर उसने उससे बचने को अपने सर पे कुछ भी नहीं ताना था। गेट के करीब पहुंचकर वो लम्हे भर कर रुका और पलट कर देखा। हया का दिल डूब कर उभरा। रुखसार पे बहते गर्म आंसू मजीद तेजी से नीचे लुढ़कने लगे। जहान ने आखिरी बार पलटकर उसे नहीं बल्कि ऊपर अपनी माँ के कमरे की खिड़की को देखा था। चूंकि पुप्पो उधर नहीं थी, सो अगले ही पल जहान ने गर्दन जरा सी ताया फुरकान के घर खुलने वाली दरमियानी दरवाजे की तरफ मुड़ी। उसकी माँ वहां थी। उसे अब भी सिर्फ अपनी माँ की फिक्र थी। फिर वो मुड़ गया और गेट खोलकर बाहर निकल गया। हया पलटने लगी, तभी उसको बाहर दरमियानी दरवाजे की ओर में कुछ गायब होता दिखाई दिया। गुलाबी और पीला आंचल, इरम का दुपट्टा, जो वो पहचानती थी। यकीनन इरम उधर आई थी और वो सब कुछ सुन चुकी थी। उसने गहरी थकी थकी सी सांस अंदर को खींची। इरम किस सिलसिले में उधर आई थी वो नहीं जानती थी, ना ही ये कि जहान ने उसे देखा था या नहीं। मगर वो इतना जरूर जानती थी कि वापस जाकर वो तमाम रिश्तेदारों को बीच में बैठकर पूरा किस्सा मजे से दोहराएगी। कुरान ख्वानी की तकरीब में गोया रंग भर जाएंगे। गॉसिप का एक नया मौजू। लाउंज में दरवाजा अम्मा पूरा बंद करके नहीं गई थी, सो उसे ये ख्याम खाली हरगिज न था कि इरम ने कुछ ना सुना होगा। बस चंद ही मिनट में पूरे खानदान को पता चल जाएगा कि हया ने जहान को गंवा दिया है और हया के पर्दे से तंग आकर उसे छोड़कर चला गया है। वो थके थके से अंदाज में सोफे पे वापस आ गिरी। खिड़की के साथ सब्ज बोतल की किरचियां अभी तक बिखरी थी। उन्हें उठाने की जहमत नहीं की थी। उसमें अभी किसी शय की हिम्मत भी नहीं थी। वो इरम ही थी और उसने वही किया जो हया ने सोचा था। फातिमा वापस आई तो सख्त मुतासिफ थी। वो सबीन फूफो की बात सुन ही नहीं रही थी, जो बार बार कह रही थी, भाभी वो इस वजह से नहीं गया है, उसने सुबह मुझे बताया था कि वो आज चला जाएगा। उसने वैसे ही चले जाना था। फूफो को इरम से भी शिकवा था। उन्होंने इरम को हल्का सा डांट भी दिया था कि वो गलत बात ना करे, मगर फातिमा का अंदाज बता रहा था कि उन्हें यकीन नहीं है। उनके नजदीक अगर कोई उस सब का जिम्मेदार था तो वो हया थी, जिसने अपनी जिद के पीछे सब कुछ खो दिया था। जब ताया ने उसे बेइज्जत करके घर से निकाला था तब वो रोई थी, लेकिन जब जहान चला गया था उसने अपने आंसू पोंछ लिए थे। खंदक की जंग में सिर्फ बनूकरीजा तो नहीं होता ना, उसमें जाड़े की सख्ती भी होती है। वो सर्दी और खुश्की जो लोगों के रवैयों में दर आती है, रिश्ते सर्दमोहर हो जाते हैं, और उसमें भूख की तंगी भी होती है, मुआशी दबाव और फिक्र भी होती है। वो अब परवाह किए बिना कान लपेटे अम्मा की सारी बातें सुनती रहती और आगे निकल जाती। ऑफिस में अलबत्ता अब रवैया जरा बदला था। उसकी बात सुनी जाती थी, कभी कभार तायीद भी हो जाती। वो कॉरिडोर में चलकर जा रही होती या लिफ्ट के इंतजार में खड़ी होती तो लोग इधर उधर हट जाते, उसके लिए रास्ता छोड़ देते, उसके लिए खड़े हो जाते। हेड आर्किटेक्ट रिजवान बेग को उसने अगले ही रोज अपने ऑफिस में बुलाया था। बैठिए। अपने मखसूस अंदाज में पावर सीट पर टेक लगाकर बैठे हुए उसने हाथ से सामने कुर्सी की जानिब इशारा किया। वो बैठ गए। अलबत्ता उनके चेहरे पे जरा उलझन थी। कुछ पियेंगे? कॉफी ठीक रहेगी। श्योर। उसने इंटरकॉम का रिसीवर उठाया। एक अच्छी कड़वी सी ब्लैक कॉफी अंदर भेजें, बगैर चीनी के। रिजवान साहब जरा चौंके। रिसीवर रखकर वो वापस कुर्सी पे पीछे होकर बैठी और संजीदगी से उनको देखा। बेग साहब, इधर आपने कौन सी मल्टी स्टोरी पार्किंग देख ली जो आपको लगा कि ट्रेड सेंटर में इसे होना चाहिए? मेरा ख्याल था कि वो एक मुनफरिद आइडिया है जिसमें कम जगह पर एक बहुत बड़ी पार्किंग बन सकती है। आपके साथ और किसका ख्याल था ये? रिजवान साहब ने अबरू उठाई। आप मुझ पर इल्जाम लगा रही हैं? बिना घबराए वो कदर नागवारी से बोले। बेग साहब, आवाज नीचे रखकर बात करें, क्योंकि आपके पार्टनर ने एक दो जगह बहुत फख्र से आपका और अपना कारनामा बयान किया है। मैं तो फिर आपसे बंद कमरे में पूछ रही हूँ। मेरा कोई पार्टनर नहीं है। ये धमकियां आप किसी और को दें। एक उम्र गुजरी है कॉर रिपोर्ट वर्ल्ड में। आपकी तरह विरासत में कुर्सी नहीं मिली। इस्तेज़ाई अंदाज में कहते वो उठे। अगर मेरा आइडिया उनको पसंद नहीं आया तो उसकी जिम्मेदारी हम दोनों पर है। मैंने डिज़ाइन बनाया, आपने पेश किया। अगर कोई मसला था तो उस वक्त आपकी समझदारी किधर थी, जो आपने तब कुछ नहीं किया? अब अपनी नाकामी छुपाने के लिए आप मुझ पे सारा इल्ज़ाम लगा रही हैं। माय फुट। वो सर झटक कर तेज़ी से मुड़े और बाहर निकल गए। उसने जैसे समझते हुए सर हिलाया और फ़ोन का रिसीवर उठाया। एक नंबर डायल करके वो धीरे से बोली, इमरान साहब, पूरे ऑफिस में मोबाइल जैमर्स ऑन कर दें, जैसा कि हमने पहले बात की थी, और बेग साहब के ऑफिस फ़ोन की एक लाइन मुझे ट्रांसफ़र कर दें। रिसीवर वापस रखते हुए एक तवील सांस उसके लबों से आज़ाद हुई। वो जानती थी कि उसने रिजवान बेग को उकसाया है और अब पहली कॉल उसे ही करेंगे जो उनका साथी था। इखलाकी हरकत थी या गैर इखलाकी, उसे यही दुरुस्त लगा था। समंदरी बगले साहिल किनारे फड़फड़ाते हुए उड़ रहे थे। नीला खूबसूरत बॉस्फोरस आज सुबह बहुत ही पुरसुकून था। वो हार्बर के करीब सड़क पे ड्राइव कर रहा था। उसकी तवज्जो समंदर की तरफ थी, न मौसम की जानिब। वो कदरे तशवीश के आलम में एक हाथ से मोबाइल पे नंबर मिला रहा था। जब सिलसिला मिला तो उसने फोन कान से लगाया। हाँ बोलो सुफैर, क्या मसला हुआ है? दूसरी जानिब से आवाज़ सुनकर वो भौवें सुकेड़ कर बोला था, अब्दुलरहमान भाई, मैंने बहुत कोशिश की मगर मामला मेरे हाथ से बाहर है। मैं सुफैर बे, मुझे तमीज से नफरत है, सीधी बात करो। वो जरा बेजारी से बात काट कर बोला था। कार की रफ्तार उसने कदरे आहिस्ता कर दी थी। उसके तने हुए आसाब पूरी तरह फोन की तरफ मुतवज्जा थे। भाई मैं
اصل میں بہار مسئلہ کر رہی ہے۔ اس نے پہلے ہمیں کہا کہ وہ آخری فلائٹ سے جائے گی۔ سب کے جانے کے بعد اس نے سب کو راضی کر لیا کہ اسی شرط پہ وہ بغیر کوئی شور ڈالے آرام سے چلی جائے گی۔ پھر وہ نہیں جا رہی، اس نے بمشکل اپنی ناگواری چھپاتے ہوئے پوچھا۔ صرف یہی نہیں، اس نے اپنا پاسپورٹ بھی جلا دیا اور اس کا کہنا ہے کہ جب تک آپ نہیں آئیں گے اس کے پاس وہ نہیں جائے گی۔ بہاریں عائشہ اور آنے کے جانے کے بعد عثمان شبیر کے گھر پہ تھی اور وہ یقیناً وہیں اسے بلا رہی تھی۔ سفیر، میں تمہیں ایک کام کا کہا تھا، وہ بھی تم سے نہیں ہوا؟ بہت اچھے، وہ برہمی سے گویا ہوا۔ سوری بھائی، وہ نادم تھا۔ پھر آپ کب آئیں گے؟ میں کیوں آؤں گا؟ اتنا فارغ ہوں کہ میں ایک ضدی بچی کی مرضی پہ چلا آؤں؟ اسے بولو اس نے جانا ہے تو جائے، نہیں تو نہ جائے، مجھے پرواہ نہیں ہے۔ اور سنو، اب اتنی غیر اہم باتوں کے لیے مجھے تنگ مت کرنا۔ قریباً چھڑکتے ہوئے اس نے فون بند کیا اور ڈیش بورڈ پہ ڈال دیا۔ مسائل پہلے کم تھے، جو ایک نیا مسئلہ کھڑا ہو گیا تھا۔ اب اس کا پاسپورٹ پھر سے بنوانا پڑے گا، اور یہ بہارے کی شرائط ذرا ایک دو کام کر لے پھر نپٹے گا وہ اس ٹانگ برابر لڑکی سے۔ ناگواری سے جھڑکتے ہوئے اس نے سوچا۔ اس کے سر کے پچھلے حصے میں پھر سے درد اٹھنے لگا تھا۔ وہ لاؤنج میں صوفے پہ پیر اوپر کیے بیٹھی تھی۔ اس کے ہاتھ میں ویزلین کی ڈبی تھی جس میں سے وہ 2 انگلیوں پہ کریم نکال کر ایڑیوں پہ مل رہی تھی۔ فاطمہ اور سبین شام کی چائے پی کر ابھی ابھی اٹھی تھی۔ ارم کے سسرال والے آئے تھے، شادی کی تاریخ رکھی جا رہی تھی، سو ان کا وہاں ہونا ضروری تھا۔ حیا کا دل بھی نہیں چاہا کہ وہ وہاں ان کے ساتھ ہو جائے۔ وہ بہت پتھر دل ہو گئی تھی، یا بہت مضبوط، جو دل پہ لگنے والی چوٹوں کو سہنا سیکھ گئی تھی۔ دروازہ ہولے سے بجا تو اس نے چونک کر سر اٹھایا۔ سونیا دروازے پہ کھڑی تھی۔ بھابی آئیے پلیز۔ وہ خوشگوار حیرت سے مسکراتی اٹھی اور ویسلین کی ڈبی بند کر کے میز پہ رکھی۔ تھینکس۔ سونیا خوشدلی سے مسکراتے صوفے پہ آ بیٹھی۔ حیا نے ٹشو باکس سے ٹشو نکال کر ہاتھ پوچھے اور اس کے قریب آ بیٹھی۔ سونیا بظاہر مسکرا رہی تھی مگر اس کے انداز میں قدرے ہچکچاہٹ تھی، جیسے وہ کچھ کہنا چاہتی ہو مگر متذبذب ہو۔ کہیے بھابی۔ وہ بغور اس کو دیکھ رہی تھی۔ اصل میں حیا، میں تمہیں لینے آئی تھی۔ میں چاہتی ہوں کہ تم آ کر ابا سے معافی مانگ لو، ان کی ناراضگی دور ہو جائے گی اور ہم سب پھر سے مل کر ساتھ بیٹھ سکیں گے۔ دیکھو اب سب ادھر ہیں مگر تمہاری کمی پھر بھی محسوس ہو رہی ہے۔ حیا نے سمجھتے ہوئے سر ہلایا۔ آفس سیٹ پہ بیٹھ کر جس طرح وہ معاملات کا تجزیہ کرتی تھی ویسے ہی اس کے دماغ نے فوراً کڑیاں سے کڑیاں ملانا شروع کی۔ سفر اور دوسرے ملازموں کے ہوتے ہوئے بھی مہمانوں کی آمد پہ تائی سارا کام سونیا سے کرواتی تھی۔ اس کو لمحے بھر کی بھی فرصت نہیں ہوتی تھی، تو یہ تو طے تھا کہ وہ خود نہیں آئی، تائی سے چھپ کر نہیں آئی تھی، مطلب اسے تائی نہیں بھیجا تھا تاکہ وہ حیا کو جھکا سکیں اور ان کی انا کی تسکین ہو سکے۔ دوسری اطراف سے وہ اس کو معاف کر کے تایا اور تائی ایثار اور عظمت کا پرچم بلند کریں گے۔ زبردست۔ میں تیار ہوں بھابی، وہ بولی تو اس کا لہجہ بے تاثر تھا۔ میں تائی ابا سے ہر اس وقت کی معافی مانگنے کو تیار ہوں جب میں نے ان کا دل دکھایا، جب میں نے کوئی گستاخی کی یا مجھ سے کوئی بدتمیزی سرزد ہوئی۔ ان سے کہیے کہ میں پوری دنیا کے سامنے معافی مانگنے پہ تیار ہوں۔ وہ بڑے ہیں، میں چھوٹی ہوں، مجھے جھکنا چاہیے، میں جھک جاؤں گی، لیکن بھابی، تائی ابا نے ایک شرط رکھی تھی۔ وہ لمحے بھر کو رکی، اور وہ شرط یہ تھی کہ میں ان کے گھر ان کے بیٹوں سے منہ لپیٹے بغیر داخل ہوں گی، ورنہ نہیں ہوں گی۔ میں ان کی اس بات کا بھی مان رکھوں گی، میں ہر بات کی معافی مانگ لوں گی سوائے اپنے حجاب کے۔ یہاں میں ٹھیک ہوں، وہ غلط ہیں، میں ان کے گھر میں داخل نہیں ہوں گی، یہ بات آپ ان کو بتا دیں۔ حیا، سونیا بے بسی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اب اتنا بھی کیا پڑتا، دیکھو اس دن ڈاکٹر ذاکر نائک کہہ رہے تھے کہ بھابی پلیز، کوئی میرے حق میں بات کرے یا خلاف، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ بہت سی لڑکیاں صرف اسکارف لیتی ہیں، چہرہ نہیں ڈھکتی، کیونکہ انہوں نے اللہ سے اتنا ہی وعدہ کیا ہوتا ہے، سو جتنا وہ کرتی ہیں اس پہ قائم رہتی ہیں، اس سے نیچے نہیں جاتی۔ میں نے بھی ایک وعدہ کیا تھا کہ جو حکم سن لوں گی اور اس پہ دل کھل جائے گا تو اسے اپنا لوں گی۔ اب میرا دل نقاب کے لیے کھل چکا ہے، پلیز مجھے اسے نبھانے دیں۔ وہ بات کرنے کے ساتھ ساتھ ایڑی پہ لگائی چکنائی کو انگلیوں سے بھی مل رہی تھی۔ ذرا سی سخت پڑی ایڑی اس کے پوروں کو کھردری محسوس ہو رہی تھی۔ دیکھو تمہاری بات ٹھیک ہے حیا، مگر تم جانتی ہو کہ پورا خاندان باتیں بنا رہا ہے کہ جہاں تمہیں صرف اس لیے ٹھکرا کر گیا ہے کیونکہ تم اپنی دقیانوسی ضد نہیں چھوڑی۔ بھابی، جب ارم نے یہ بات سر عام کہی تھی تب پھپھو نے کہا تھا کہ وہ صرف اپنی چھٹی ختم ہونے پہ واپس گیا ہے، مگر لوگوں نے تو اس کی بات پہ یقین نہیں کیا، انہوں نے صرف ارم کی بات پہ یقین کیا۔ لوگ اسی بات پہ یقین کرتے ہیں جس پہ وہ کرنا چاہتے ہیں۔ ساری کریم ایڑی میں جذب ہو گئی تھی۔ اس نے میز پہ رکھی ڈبی کھولی، انگلی اندر ڈال کر پوروں پہ ذرا سی ویزلین نکالی اور پھر سے ایک کھردری ایڑی پہ لگائی۔ اور اگر جہان نے واقعی تمہیں اسی وجہ سے چھوڑا ہو تب تم کیا کرو گی؟ وہ جیسے بہت فرصت سے اسے سمجھانے آئی تھی کہ یقیناً اسے بھیجا گیا تھا۔ بھابی، یہ میرا اور اس کا مسئلہ ہے جسے ہم ہینڈل کر لیں گے۔ میں نیکسٹ ویک ترکی جا رہی ہوں نا، بات کر لوں گی اس سے۔ پورے خاندان کو اس بات کی کیوں اتنی فکر ہے میں سمجھنے سے قاصر ہوں۔ وہ غصے سے نہیں بلکہ بہت نرمی سے ہموار لہجے میں بول رہی تھی۔ بات کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی انگلیاں ایڑی کا مساج بدستور کر رہی تھی۔ مگر حیا، تم یہ بھی تو دیکھو نا کہ کزن سے پردہ کون کرتا ہے۔ میری ایک فرینڈ کا تعلق بہت سخت قسم کی پٹھان فیملی سے ہے، مگر ان کے ہاں بھی کزن سے چہرے کا پردہ نہیں کیا جاتا۔ ٹھیک ہے وہ سب اسلام کا حصہ ہے، مگر اب اس سب کو دقیانوسی سمجھا جاتا ہے۔ زمانہ بہت آگے بڑھ گیا ہے۔ اس نے بہت دکھ سے سونیا کو دیکھا۔
اگر میرے اور آپ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج ہمارے سامنے ہوتے تو کیا ان کی موجودگی میں بھی آپ یہی باتیں کہہ سکتی؟ سونیا ایک دم بالکل چپ ہو گئی۔ بتائیں نا بھابھی، ان کے سامنے آپ سے پوچھا جاتا تو آپ ان کے بتائے ہوئے اصولوں کو سپورٹ کرتی یا اپنے سسر کو؟ سونیا نے لب کھولے مگر کچھ کہہ نہیں سکی۔ اس کے پاس سارے الفاظ ختم ہو گئے تھے۔ حیا نے ڈبی سے ذرا سی ویسلین مزید نکالی اور دوسری ایڑی پہ دھیرے دھیرے رگڑتے ہوئے بولی، کیا آپ جانتی ہیں کہ داور بھائی پہلے مجھ سے شادی کرنا چاہتے تھے؟ سونیا کی آنکھیں حیرت سے ذرا سی کھلیں۔ دھیرے سے اس نے نفی میں سر ہلایا۔ بالکل ایسے جیسے فروخت کچھ عرصے پہلے تک مجھ سے شادی کے لیے تائی اماں کو تنگ کرتا رہا تھا، ویسے ہی داور بھائی نے بھی بہت اصرار کیا تھا۔ یہ بات میں نے تائی کے منہ سے آپ کی شادی سے 2 روز قبل سنی تھی۔ جانتی ہیں داور بھائی ایسا کیوں چاہتے تھے؟ وہ کچھ نہیں بولی، وہ بس بنا پلک جھپکے شوق کے عالم میں اسے دیکھ رہی تھی۔ کیونکہ میں ہمیشہ بہت تیار رہا کرتی تھی، اب بھی رہتی ہوں۔ میرے کپڑے، جوتے، بال، ناخن، میں ہر چیز آج بھی اتنی ہی تراش خراش کر سیٹ رکھتی ہوں جتنا پہلے رکھتی تھی۔ فرق بس اتنا ہے کہ اب میں باہر نکلتے ہوئے خود کو ڈھانک لیتی ہوں۔ جانتی ہیں اس سے کیا ہوتا ہے؟ بس اتنا کہ دوسری عورتوں کے شوہر میری طرف متوجہ نہیں ہوتے اور یوں اپنی بیوی سے ناخوش ہونے کی کوئی وجہ نہیں رہتی ان کے پاس۔ ایڑی میں ساری چکنائی جذب ہو چکی تھی۔ وہ اب بھی پہلے ہی طرح کھردری تھی، مگر وہ جانتی تھی کہ یہ چکنائی ایک دم سے اثر نہیں کرتی۔ آہستہ آہستہ وہ کھردرے پن کو نرم کرے گی اور یوں پھٹی ہوئی جلد ویسے ہی ہو جائے گی جیسا کہ اسے ہونا چاہیے۔ کیا آپ اب بھی مجھے غلط سمجھتی ہیں؟ ٹشو سے ہاتھ پہنچتے ہوئے اس نے بہت اطمینان سے دیکھا۔ وہ جو بالکل گمسم سی بیٹھی تھی کچھ کہے بنا اٹھ کھڑی ہوئی۔ حیا نے دور تک سونیا کو جاتے دیکھا اور پھر اپنی پھٹی ایڑیوں کو۔ آہستہ آہستہ یہ نرم پڑ جائیں گی۔ وہ جانتی تھی کچھ چیزیں کافی وقت لیا کرتی ہیں۔ اس دن اس سے صرف اتنی غلطی ہوئی تھی، وہ بغیر بتائے زارا سے ملنے چلی آئی تھی۔ آج آفس میں زیادہ کام نہیں تھا، ویسے بھی باقر صاحب کو وہ اپنی ٹاپ ہیرارکی کو سرنو تشکیل دے کر نگران بنا چکی تھی، سو اس پہ کام کا بوجھ ذرا کم تھا۔ فراغت ملی تو سوچا کہ زارا سے مل لے۔ 5 جولائی آ کر بھی گزر چکی تھی، اب اس کو اسی ہفتے واپس ترکی جانا تھا کلیئرنس کروانے کے لیے۔ انہی سوچوں میں غلطاں وہ اس کے گھر آئی۔ زارا اندر کمرے میں ہے، فاریہ وغیرہ آئی ہوئی ہیں، تم اندر چلی جاؤ۔ زارا کی ممی اسے دروازے پہ ہی مل گئی تھی، وہ کہیں جانے کے لیے نکل رہی تھی۔ خوش اخلاقی سے بتا کر وہ باہر نکل گئی۔ وہ سر ہلا کر اندر آ گئی۔ زارا کا کمرہ کوریڈور کے آخری سرے پہ تھا۔ گھر میں خاموشی تھی، کمرے سے باتوں کی آوازیں آ رہی تھیں، فاریہ اور مشال کی آوازیں، ان کی کلاس فیلوز اور فرینڈز۔ وہ یقیناً اچھے وقت پہ آئی تھی، ان سے بھی مل لے گی، یہی سوچ کر وہ چند قدم آگے آئی، مگر اس سے پہلے کہ مانوسیت پیدا کرنے کے لیے کوئی آواز دیتی، ادھ کھلے دروازے سے آتی آوازوں نے اسے روک دیا۔ حیا کو مت بلانا پلیز، بیزاری سے بولتی وہ زارا تھی۔ وہ بے اختیار 2 قدم پیچھے ہٹی، دیوار سے جا لگی۔ سانس بالکل روکے وہ اب ان کی گفتگو سن رہی تھی۔ کیا یار اکٹھے ہو جائیں گے تو مزہ آئے گا نا؟ فاریہ ذرا حیران ہوئی۔ تم اس سے ملی نہیں ہو نا ترکی سے واپسی پہ، اسی لیے کہہ رہی ہو، ورنہ وہ اتنی بور ہو گئی ہے کہ کوئی حد نہیں ہے۔ تمہیں پتہ ہے اس نے برقع پہننا شروع کر دیا ہے، اینڈ آئی مین ریئل برقع۔ وہ ریئل پہ زور دے کر جیسے بے یقینی کا اظہار کر رہی تھی۔ برقع؟ ڈونٹ ٹیل می زارا۔ ہاں، میں نے اسے بولا تم ترکی سے آئی ہو یا عمرے سے؟ یہ جھوٹ تھا، زارا نے کبھی اسے ایسے نہیں کہا تھا۔ وہ دم سادے سنے گئی، میں اس کا وہ کالا طالبان والا برقع نہیں ودسٹینڈ کر سکتی، پلیز اسے کال مت کرنا، اسے دیکھ کر میرا دم گھٹتا ہے، پتہ نہیں اپنا کیا حال ہوتا ہوگا۔ خیر، حیا کو میں جتنا جانتی ہوں اس لحاظ سے اس نے برقع بھی ڈیزائنرز لیا ہوگا، برانڈڈ برقع، شاید فیشن میں کر رہی ہو۔ اب مزید کھڑے ہونا خود کو ذلیل کرنا تھا۔ وہ بنا چاپ پیدا کیے واپس پلٹ گئی۔ باہر گیٹ کیپر کے قریب وہ رکی تھی۔ زارا کو بتا دینا کہ میں آئی تھی مگر جا رہی ہوں، وجہ پوچھے تو کہنا انہیں نہیں معلوم۔ سختی سے وہ 2 ٹوک انداز میں کہہ کر باہر کار کی طرف بڑھ گئی۔ چلو اور کہیں دور لے جاؤ، میں ذرا دور جانا چاہتی ہوں۔ پچھلی سیٹ پہ بیٹھتے ہوئے اس نے تھکے تھکے سے انداز میں ڈرائیور سے کہا، جس نے سر ہلا کر کار اسٹارٹ کر دی۔ اس نے سر سیٹ کی پشت سے ٹکا کر آنکھیں مون لیں۔ گردن کے پچھلے حصے اور کندھوں میں عجیب دباؤ سا محسوس ہونے لگا تھا، جیسے اب اعصاب تھکان کا شکار ہو رہے ہوں۔ وہ انسان ہی تھی، اس کی قوت و برداشت اور اعصاب کی مضبوطی کی بھی ایک حد تھی، اس سے زیادہ پریشر وہ نہیں لے سکتی تھی۔ ہر دروازے سے دھتکارے جانا، ہر جگہ سے ٹھکرائے جانا، ہر دوست کا چھوٹ جانا، کیا مشکلات کی کوئی حد تھی؟ صبر صبر صبر، انسان کتنا صبر کرے؟ ایک نقاب ہی تو کرنا شروع کیا تھا اس نے، ایک دم سے اتنے چہروں سے نقاب کیسے اتر گئے تھے؟ ڈرائیور بھی مقصد سڑکوں پہ گاڑی چلاتا گیا۔ بہت دیر بعد جب اس کا سر درد سے پھٹنے لگا تو اس نے گھر چلنے کا کہا۔ ابا کمرے میں تھے، آج ٹیک لگا کر بیٹھے، اینک لگائے اخبار دیکھ رہے تھے۔ اس نے دروازے کی درز سے ان کو دیکھا، ایک تھکی تھکی سی مسکراہٹ اس کے لبوں پہ بکھر گئی، پھر وہ بنا انہیں تنگ کیے اپنے کمرے میں چلی آئی۔ زارا کی باتوں نے اسے بہت ڈسٹرب کیا تھا کہ وہ رات کا کھانا بھی نہیں کھا سکی۔
فاطمہ نے پوچھا۔ ان کا رویہ ذرا بہتر تھا، آخر ماں تھی، مگر اس نے بھوک نہ لگنے کا بہانہ کر دیا۔ پھر وہ اوپر چھت پہ چلی آئی۔ کین کا جھولا منڈیر سے لگا ویران پڑا تھا۔ وہ اس پہ آ بیٹھی تو دھیرے سے بہت سی یادیں سامنے دیوار سے لگے ابا کے گملوں کے اوپر سایہ بن کر ناچنے لگیں۔ آج چاند کی روشنی کافی تیز تھی، پودوں کے پتے چمک رہے تھے۔ اسے سبانجی میں جھیل کنارے پہ چھائی چاندی کی تہ یاد آئی، اور چاندی کے مجسمے، اور اسی جگہ بیٹھا وہ خاموش شخص جو خاموشی سے اس کی کہانی سنے گیا تھا مگر اپنی نہیں سنائی تھی۔ واپس جا کر فون بھی نہیں کیا، وہ تھا ہی ایسا، پھر بھی وہ اس سے امیدیں وابستہ کر لیتی تھی۔ پاگل تھی وہ۔ بہت دیر وہ جھولے پہ بیٹھی ابا کے گملوں کو دیکھتی رہی۔ وہ پہلے سے زیادہ مرجھا گئے تھے۔ ابا بیمار پڑے تو ملازموں نے بھی ان کا خیال رکھنا چھوڑ دیا تھا۔ وہ منڈیر کے سامنے والی دیوار کے ساتھ رکھے تھے۔ ان کے اور منڈیر کے درمیان قریباً 4 گز چوڑا صحن تھا۔ وہ چھت کا پچھلا حصہ تھا، ٹیرس دوسری طرف تھا۔ وہ اب ٹیرس پہ نہیں بیٹھی تھی کہ وہاں بے پردگی ہوتی تھی، سامنے گھروں میں نظر آتا تھا۔ اللہ اللہ، پھر پردہ۔ اس نے بددلی سے سر جھٹکا۔ نہیں، وہ اپنے پردے سے تنگ نہیں پڑ رہی تھی، مگر پھر وہ بیزاری کیوں محسوس کر رہی تھی؟ اپنی سوچوں سے اکتا کر وہ ایک دم کھڑی ہوئی اور اندر جانے کے لیے دروازے کی طرف بڑھی، مگر پھر رک گئی۔ گملوں اور منڈیر کے درمیان کچھ تھا، کچھ چمکا تھا۔ کون؟ وہ ذرا چونک کر پیچھے ہوئی۔ کوئی ہے وہاں؟ ہر طرف سناٹا تھا، خاموشی، اندھیرا، کچھ بھی نہیں تھا۔ پھر شاید اس کا وہم ہو۔ اس نے سر جھٹک کر پھر سے قدم اندر کی جانب بڑھانے چاہے، مگر لمحے بھر کو پھر سے کچھ چمکا۔ کون؟ کون ہے؟ وہ بالکل ساکن کھڑی پل کے سکیڑے اس جگہ کو دیکھے گئی۔ اسے ڈر نہیں لگ رہا ہے، وہ بالکل بھی خوفزدہ نہیں ہے۔ اس نے خود کو بتانے کی کوشش کی، مگر فطری خوف نے اسے چھوا تھا۔ پھر بھی وہ کچھ سوچ کر آگے بڑھی۔ گملوں کی قطار کے ساتھ چلتی وہ آخری گملے تک پہنچی جس میں منی پلانٹ لگا تھا، ڈنڈی کی مدد سے قریباً 6 فٹ اونچا کھڑا تھا۔ وہاں کچھ بھی نہیں تھا، مگر کچھ تھا۔ کسی احساس کے تحت وہ ذرا سی آگے ہوئی اور پھر ایک دم رک گئی۔ خدایا! وہ جیسے کرنٹ کھا کر 2 قدم پیچھے ہٹی اور پھر بے یقینی سے پھٹی پھٹی نگاہوں سے گردن اونچی کر کے دیکھا۔ اونچے منی پلانٹ سے لے کر چھت کی منڈیر تک ایک ان دیکھی دیوار سی بنی تھی، مکڑی کے جالے کی دیوار، جیسے کسی بیڈمنٹن کورٹ میں جالی دار نیٹ لگا ہوتا ہے۔ وہ 6 فٹ اونچا اور بے حد لمبا سا جالا تھا، بے حد خوبصورت اور سحر انگیز تھا۔ اس کے تانے بانے بہت نفاست سے بنے تھے، گو کہ وہ بہت پتلا تھا، پھر بھی چاند کی روشنی کسی خاص زاویے سے پڑتی تو دھنک کے ساتوں رنگ چمکتے۔ وہ اسے دیکھتی الٹے قدموں پیچھے آئی۔ اگلے ہی پل وہ اندر سیڑھیوں کے دہانے پہ غصے سے نور بانو کو پکار رہی تھی۔ جی جی آئی۔ نور بانو جو کچن میں کھانے کے برتن سمیٹ رہی تھی بھاگتی ہوئی باہر آئی۔ جاؤ، کوئی جھاڑو لے کر آؤ، اتنے جالے لگے ہیں چھت پہ، تم صفائی کیوں نہیں کرتی ٹھیک سے؟ پتہ نہیں اسے کس بات پر غصہ چڑھا تھا۔ اس کے تیور دیکھ کر نور بانو بھاگتی ہوئی لمبی والی جھاڑو لیے اوپر آئی۔ اتنا بڑا جالا یہاں کیسے بنا ہے؟ جب نور بانو اس کے ساتھ باہر چھت پہ آئی تو وہ حیرت سے، اچنبھے سے، جیسے خود سے بولی تھی۔ حیا باجی دیکھیں نا، یہاں کی صفائی کی ذمہ داری نسرین کی ہے، وہ روز چھت صاف ہی نہیں کرتی۔ مجھے تو لگتا ہے کافی دن سے ادھر سے گزری بھی نہیں ہے، گزری ہوتی تو جالا نہ بنتا۔ یہ مکڑیاں جالے ادھر ہی بناتی ہیں جہاں کچھ عرصے سے کچھ گزرا نہ ہو، چاہے بندہ چاہے جھاڑو، جتنا اتار لو جالے، پر کچھ روز بعد بن لیتی ہیں۔ سدا کی کامچور ہے نسرین، ذرا سا کام نہیں ہوتا۔ یہ جالا دیکھنے میں کتنا بڑا تھا جی، مگر جھاڑو ایک دفعہ ماری تو وہ اتر گیا، اتنی سی بات تھی۔ نور بانو جھاڑو ہوا میں اوپر نیچے مارتی جلدی جلدی وضاحتیں دے رہی تھی۔ ہے نے دھیرے سے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ درست کہہ رہی تھی، وہاں سے کافی دنوں سے کوئی نہیں گزرا تھا۔ وہ بھی ادھر آتی تو جھولے پہ بیٹھ کر تھوڑی دیر بعد اندر چلی جاتی۔ اسی لیے تو جالا بنا تھا، اسی لیے تو جالے بنتے ہیں۔ اس کے دل میں بھی بن گئے تھے، اب اسے ان کو صاف کرنا تھا۔ کیسے؟ لمحے بھر بعد ہی اس کے دل نے اسے جواب دے دیا تھا۔ اب اسے صبح کا انتظار تھا۔ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی ویسے ہی خوبصورت اور پرسکون تھی جیسی وہ چھوڑ کر گئی تھی۔ لہلہاتا سبزہ، کشادہ سڑکیں اور کیمپس کے سرخ اینٹوں والے بلاکس۔ کیمپس میں رش بہت کم تھا۔ وہ بنا کچھ دیکھے سیدھی ڈاکٹر ابراہیم حسن کے آفس آئی تھی۔ خوش قسمتی سے اسے ان کا نمبر مل گیا تھا، اور چونکہ وہ ان کی ایک اچھی اسٹوڈنٹ تھی اسی لیے انہوں نے ملاقات کا وقت طے کر لیا تھا۔ السلام علیکم سر۔ اجازت ملنے پہ ان کے آفس میں داخل ہوتے ہوئے وہ بولی۔ وہ معمر مگر پروقار سے استاد تھے۔ مسکراتے ہوئے اس کے لیے اٹھے اور وعلیکم السلام کہتے ہوئے سامنے کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا، میں کچھ پریشان تھی، سوچا آپ سے ڈسکس کر لوں، شاید کوئی حل نکل آئے۔ کرسی کھینچتے ہوئے اس نے وہی بات دہرائی جو فون پہ کہی تھی۔ اپنے سیاہ عبائے اور نفاست سے لیے گئے نقاب میں وہ بہت تھکی تھکی لگ رہی تھی۔ شور، آپ بتائیے، اور چائے لیں گی یا نہیں؟ نہیں سر پلیز کچھ بھی نہیں، بس میں بولنا چاہتی ہوں، مجھے ایک سامع چاہیے۔ انہوں نے سمجھ کر سر ہلا دیا۔ وہ منتظر تھے۔ حیا ایک گہری سانس لے کر ٹیک لگا کر بیٹھی، کونیاں کرسی کی ہتھی پہ رکھے ہتھیلیاں ملائے وہ پلیٹینیم کی انگوٹھی انگلی میں گھماتے ہوئے کہنے لگی،
मैं जानती हूँ कि एक मुसलमान का बेहतरीन साथी कुरान होता है और उसे अपनी तमाम कंसोलेशन अल्लाह ताला से लेनी चाहिए। अपना मसला सिर्फ़ अल्लाह ताला के सामने रखना चाहिए। लेकिन अगर यही काफ़ी होता तो अल्लाह सूरह असर में ये ना फरमाता कि इंसान खसारे में है, सिवाय उनके जो ईमान लाए और अच्छे काम किए और एक-दूसरे को हक़ की तलकीन की और एक-दूसरे को सब्र की तलकीन की। सर, ये जो वतवासो बिस्सब्र होता है ना, ये बंदे को बंदों से ही चाहिए होता है, खुसूसन तब जब दिल में मकड़ी के जाले बन जाएँ। उन्होंने इस बात में सर हिलाया। कुर्सी पे कदरे आगे होकर बैठे वो बहुत तवज्जो से उसे सुन रहे थे। आप मुझे जानते हैं, आपको मालूम है कि मैं हमेशा से ऐसी नहीं थी। मेरे लिए दीन कभी भी लाइफ़स्टाइल का हिस्सा नहीं रहा था। फिर भी मैं एक बुरी लड़की कभी नहीं थी। हर इंसान अपनी कहानी खुद सुनाते हुए खुद को मार्जिन दे दिया करता है। शायद मैं भी दे रही हूँ। फिर भी मैं बेशक हिजाब नहीं लेती थी, मगर लड़कों से बात भी नहीं करती थी। मेरी किसी लड़के से खुफिया दोस्ती नहीं थी। मैं दुकानदार से पैसे पकड़ते हुए भी एहतियात करती थी कि हाथ ना छुए। मेरा निकाह बचपन में हुआ था और मैं इतनी वफ़ादार थी कि अगर कभी किसी लड़के से यूँ मिली तो उसी निकाह को बचाने के लिए। वो कह रही थी और हर लफ्ज़ से तकलीफ़ आया थी। दिल में चुभते काँटे इतनी अज़ियत नहीं देते जितना उनको नोच कर निकालने का अमल अज़ियत देता है। फिर मैं बाहर चली गई। वहाँ भी दीन मेरे लिए बस इतना ही था कि मिलाद अटेंड कर लिया और टॉप के में मुबर्रिकात देखकर सर ढाँप लिया। बस सवाब मिल गया। फिर जो चाहे करो। मगर फिर मैंने महसूस किया कि मेरी इज़्ज़त नहीं है। मैंने खुद को बेइज़्ज़त और रुसवा होते देखा। मेरी नीयत कभी भी गलत नहीं होती थी, फिर भी मैं रुसवा हो जाती थी। तब मेरी समझ में नहीं आता था कि ये क्यों होता है। फिर मुझे अल्लाह ने 2 किस्म के अज़ाब चखाए, रूहानी और जिस्मानी। पहले मैंने मौत देखी और मौत के बाद का जहन्नुम। दर्द से उसने आँखें मींच लीं, भड़कता अलाव, दहकते अंगारे, सब कुछ सामने ही था। मेरी जल्द पे आज भी वो ज़ख्म ताज़ा है जो उस भयानक हादसे ने मुझे दिए और तब मुझे समझ में आ गया कि अल्लाह ताला की रज़ा सिर्फ़ तमन्ना और ख़्वाहिश से नहीं मिलती, उसके लिए दिल मारना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है और मैंने दिल मारा ताकि मेरी आँख में और दिल में और वजूद में नूर दाख़िल हो जाए और मैंने वो सब करना चाहा जो अल्लाह ताला चाहता था कि मैं करूँ। मगर तब मुझे किसी ने कहा था कि कुरान की पहेलियाँ ज़्यादा दिलचस्प होती हैं और ये कि अज़ाब में आयत हिजाब उतरना भी एक पहेली है। उसने उस पहेली को यूँ हल किया कि हिजाब लेना खंदक की जंग को दावत देने के लिए मुतरादिफ है। जहाँ किसी अहद में बंदे बनो करीज़ा साथ छोड़ जाते हैं, जहाँ जाड़े की सख्ती और भूख की तंगी होती है और फिर मैंने खुद को उस खंदक में पाया। अब जबकि मैं उस दूसरे लाइफ़स्टाइल को नहीं छोड़ना चाहती, जो लोग मुझे उस पे मजबूर कर रहे हैं। मेरे सगे ताया जो अपनी बेटी को सारी उम्र इस्काफ करवाते आए हैं, वही उसके खिलाफ हो गए हैं। मैं कैसे इस दिल की वीरानी पे काबू पाऊँ, जो मेरे अंदर उतर आई है? मैं कैसे इन जालों को साफ करूं? बहुत बेबस से कहते उसने अपना सवाल उनके सामने रखा। दिल जैसे एक गुबार से साफ हुआ था, एक बोझ सा कंधों से उतरा था। मैं जहां तक आपकी बात समझ सका हूं, बहुत धीमे मगर मजबूत लहजे में उन्होंने कहना शुरू किया। तो आपके दिल में मकड़ी के जाले इसीलिए बन रहे हैं कि आप लोगों के उन रवैयों को दायमी समझ रही हैं। देखें, कुरान क्या कहता है? एक सूरा है जिसका नाम अनकबूत यानी मकड़ी है। उसमें यही लिखा है ना कि जो शख्स अल्लाह ताला के सिवा दूसरों को अपना कारसाज बनाता है, उसकी मिसाल मकड़ी की सी है जो अपना घर बुनती है और बेशक घरों में सबसे कमजोर घर मकड़ी का ही होता है। तो बेटा, ये जो कारसाज बनाना होता है ना, ये सिर्फ किसी इंसान को खुदा के बराबर समझना नहीं होता, बल्कि किसी को जोर आवर तस्लीम करना और उसके रवैये को खुद पे तारी कर लेना भी होता है। आपने अपने हिजाब के लिए बहुत फाइट की, यही तो औरत का जिहाद होता है, उसकी अल्टीमेट स्ट्रगल। मगर आहिस्ता आहिस्ता फितरी तौर पर आपने समझ लिया कि लोगों का रवैया हमेशा यही रहेगा। आपको लगता है कि वो बदलेंगे नहीं। उसने नफी में सर हिलाया। मेरे ताया कभी अपनी शिकस्त तस्लीम नहीं करेंगे। आप उनको नहीं जानते। आपकी ताया का मसला पता है क्या है हया? बहुत से लोगों की तरह उन्होंने भी अपनी बेटी को स्कार्फ अल्लाह की रज़ा के लिए करवाया होगा। उन्होंने हिजाब के लिए स्टैंड लिया होगा, जैसे आज आप ले रही हैं और हिजाब के लिए हर स्टैंड लेने वाले को आज़माया जाता है। आपको तंज़ो तारों के नश्तरों से आज़माया गया क्योंकि यही आपकी कमज़ोरी है कि आप किसी की टेढ़ी बात ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकतीं और आपकी ताया को तारीफ़, सताइश और वाह-वाह से आज़माया गया। उन्होंने अपनी बेटी की बहुत अच्छी तरबियत की है, ये बात उनसे लोगों ने कही होगी और यूँ उनका वो काम जो अल्लाह की रज़ा के लिए शुरू हुआ था, उसमें तकब्बुर और खुदपसंदी शामिल हो गई। वो बिल्कुल यकटिक उनको देखे जा रही थी। उसने तो कभी उस नहज पे सोचा भी नहीं था। अब उस खुदपसंदी में वो इतने रासिख़ हो गए हैं कि अपनी हर बात उनको दुरुस्त लगती है। यहाँ हर शख्स ने अपना दीन बना रखा है, उसूलों का एक सेट स्टैंडर्ड, जिसके आगे पीछे होने को वो तैयार नहीं। आपके ताया का भी अपना दीन है, जो उस तक अमल करे, मसलन सिर्फ़ स्कार्फ़ ले, उसको वो सराहेंगे। मगर जो उसके आगे बढ़े, शरई हिजाब शुरू करे, मसलन उनके बेटे या दामाद से पर्दा करने लगे, उसने उनके दीन से आगे निकलने की कोशिश की, नतीजतन वो उसके अज़ाब का शिकार हुआ है। उसने धीरे से इस बात में सर हिलाया और वो जो उसे लगता था कि ताया उसकी मुखालफत में दीन के दुश्मन हो गए हैं, तो वो गलत थी। वो ये सब दीन और सही काम समझकर ही तो कर रहे थे, मगर अब उस सब का अंजाम क्या होगा,
یہ سب کدھر ختم ہوگا؟ انا اور اپنی نیکی پہ تکبر کی یہ جنگ کیا بنے گا اس کا؟ اس کی بات پہ وہ دھیرے سے مسکرائے۔ حیا، ابھی آپ نے عذاب کی پہیلی کی بات کی، اسے آپ نے حجاب سے تشبیہ دی۔ میں نے نہیں، میری دوست نے۔ اس نے فوراً تصحیح کی۔ دوست؟ آپ کی دوست نے یہ سب کہا؟ خندق، بنو قریظہ، بھوک اور جاڑا، سب کی حجاب سے تشبیہ دی جا سکتی ہے، مگر پھر بھی آپ ایک آخری چیز مس کر گئی ہیں۔ کیا؟ وہ چونکی۔ کیا عائشہ کچھ مس کر گئی تھی؟ آپ نے عذاب کی پہیلی ابھی مکمل حل نہیں کی ہے۔ آپ بس ایک چیز نہیں دیکھ رہی، وہ جو اس پہیلی کی اصل ہے، اس کی بنیاد ہے۔ ایک چیز جو آپ بھول گئی ہیں۔ کیا سر؟ وہ آگے ہو کر بیٹھی۔ اگر وہ میں آپ کو بتا دوں یا سمجھاؤں تو آپ کو اس کا اتنا فائدہ نہیں ہوگا جتنا آپ کے خود سوچنے سے ہوگا۔ قرآن کی پہیلیاں خود حل کرنی پڑتی ہیں۔ خود سوچیں، خود ڈھونڈیں، آپ کو اپنے مسئلے کا سیدھا سیدھا حل نظر آ جائے گا۔ اس نے مسکرا کر سر اثبات میں ہلایا۔ اب اسے پہیلیاں بوجھنا اچھا لگتا تھا۔ ٹھیک ہے، میں خود سوچوں گی، مگر سر لوگ مجھے دقیانوسی کہتے ہیں تو میرا دل دکھتا ہے۔ میں اپنے دل کا کیا کروں؟ وہ ایک ایک کر کے دل میں چپتے سارے کانٹے باہر نکال رہی تھی۔ اذیت ہی اذیت تھی۔ دقیانوسی کیا ہوتا ہے حیا؟ اس نے جواب دینے کے لیے لب کھولے۔ وہ کہنا چاہتی تھی کہ پرانا، بیکورڈ، پینڈو، مگر رک گئی۔ اہل علم کے سوالات کا جواب کسی اور طریقے سے دینا چاہیے۔ آپ بتائیں سر، کیا ہوتا ہے؟ ڈاکٹر حسن ذرا سے مسکرائے۔ اصحاب کہف کا قصہ تو سنا ہوگا آپ نے، جس بادشاہ کے ظلم اور جبر سے اور اللہ تعالیٰ کی فرمانبرداری سے روکے جانے پہ انہوں نے اپنے گھر چھوڑ کر غار میں پناہ لی تھی۔ اس بادشاہ کا نام دقیانوس تھا، کنگ ڈیشیس۔ دقیانوس کا طریقہ اللہ تعالیٰ کی فرمانبرداری سے روکنا تھا۔ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی کوئی بھی چیز دقیانوسی کیسے ہو سکتی ہے؟ وہ لمحے بھر کو بالکل چپ رہ گئی۔ میں تو یہ سمجھ جاؤں، مگر ان کو کیسے سمجھاؤں؟ میں نے اپنی اماں سے 1 گھنٹہ بحث کی، مگر وہ نہیں سمجھی۔ آپ کی عمر کتنی ہوگی؟ 23 سال کی ہونے والی ہوں۔ اس نے بنا حیران ہوئے تحمل سے بتایا۔ آپ کو 12-13 برس کی عمر سے اسکارف لینا چاہیے تھا، مگر آپ نے 22-23 برس کی عمر میں لیا۔ جو بات 10 سال، ایک دوست کی موت اور ایک بھیانک حادثے کے بعد آپ کی سمجھ میں آئی، آپ دوسروں سے کیسے توقع کرتی ہیں کہ وہ 1 گھنٹے کی بحث سے اسے سمجھ لیں گے؟ وہ بہت نرمی سے اس سے پوچھ رہے تھے، تو کیا ان کو بھی میرا موقف سمجھنے میں 10 سال لگیں گے؟ اس سے زیادہ بھی لگ سکتا ہے اور کم بھی، مگر آپ انہیں ان کا وقت تو دیں۔ کچھ چیزیں وقت لیتی ہیں حیا۔ مگر انسان کتنا صبر کرے سر؟ کب تک صبر کرے؟ وہ اضطراب سے ٹوٹے ہوئے لہجے میں بولی۔ جب زخم پہ تازہ تازہ دوا کا قطرہ گرتا ہے تو ایسی ہی جلن اور تکلیف ہوتی ہے میرے بچے۔ صبر کی ایک شرط ہوتی ہے، یہ صرف اسی مصیبت پہ کیا جاتا ہے جس سے نکلنے کا راستہ موجود نہ ہو۔ جہاں آپ اپنے دین کے لیے لڑ سکتی ہوں وہاں لڑیں، وہاں خاموش نہ رہیں۔ آپ سے آیت حجاب میں اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے یہی کہ آپ چادریں اپنے اوپر لٹکائیں تاکہ آپ پہچان لی جائیں۔ یہ جو پہچان لی جائیں ہے نا، عربی میں عرف کہتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے تاکہ آپ کی عزت کی جائے بھی ہوتا ہے۔ آپ اپنا وعدہ نبھا رہی ہیں تو اللہ تعالیٰ سے کیا توقع کرتی ہیں؟ وہ آپ کو عزت دینے اور اذیت سے بچانے کا وعدہ نہیں نبھائے گا کیا؟ مرہم لگنے کے باوجود زخم درد کر رہے تھے۔ اس کے گلے میں آنسوؤں کا گولا سا بنتا گیا۔ مگر کب سر؟ کب میں تبدیلی دیکھوں گی؟ اس کی آواز میں نمی تھی۔ مزدور کو اجرت مزدوری شروع کرتے ہی نہیں ملتی حیا، بلکہ جب مطلوبہ کام لے لیا جاتا ہے تب ملتی ہے۔ شام ڈھلے مگر کام ختم ہوتے ہی مل جاتی ہے، اس کے پسینے کے خشک ہونے کا انتظار کیے بغیر۔ ابھی آپ نے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی رضا صرف تمنا میں اور خواہش سے نہیں مل جاتی، اس کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، اللہ تعالیٰ کے راستے میں تھکنا پڑتا ہے، پھر ہی اجرت ملتی ہے۔ فون کی گھنٹی بجی تو وہ رکے اور ریسیور اٹھایا۔ چند ثانیے کو وہ عربی میں بات کرتے رہے، پھر ریسیور رکھ کر اٹھے۔ میں تھوڑی دیر میں آتا ہوں، تب تک آپ بیٹھیں۔ سوری، میں آپ کو زیادہ کچھ آفر نہیں کر سکتا سوائے اس کے۔ انہوں نے سائڈ ٹیبل پہ رکھا شیشے کا جار اس کے سامنے میز پہ رکھا جو گلابی ریپر والی کینڈیز سے بھرا تھا۔ اٹس اوکے سر، وہ خفیف سی ہو گئی۔ 2 ہفتے قبل ہم ترکی گئے تھے، یونیورسٹی آف استنبول میں ایک کانفرنس تھی، اس سلسلے میں یہ میں کپادوکیا سے لایا ہوں۔ آپ کو ترکی پسند ہے سو یہ بھی اچھی لگے گی۔ میں ابھی آتا ہوں، وہ مسکرا کر بتاتے ہوئے چند کتب اٹھائے جن میں سر فہرست ہولی بائبل تھی، باہر نکل گئے۔ اس نے بھیگی آنکھیں رگڑی اور پھر مسکرا کر جار کھولا، اندر ہاتھ ڈال کر 2 کینڈیز نکالیں، گلابی ریپر اتار کر اس نے کینڈی منہ میں رکھی اور پھر ریپر کو الٹ پلٹ کر کے دیکھا۔ اس پہ کوئی عجیب و غریب سا غار بنا تھا۔ جو بھی تھا، اس نے دوسری کینڈی اور ریپر پرس میں ڈال دیے۔ ترکی سے متعلقہ ہر چیز اسے بہت پیاری تھی۔ کینڈی کو اپنے منہ میں محسوس کرتے اس نے گردن موڑ کر بند دروازے کو دیکھا جہاں سے ابھی ابھی سر گئے تھے۔ کچھ لوگ صرف دین کی وجہ سے آپ کے کتنا قریب آ جاتے ہیں نا۔ صبح آفس جانے سے قبل وہ ڈائننگ ٹیبل پہ جلدی جلدی ناشتہ کر رہی تھی۔ کل سے اس کا دل اتنا پرسکون تھا کہ کوئی حد نہیں۔ کبھی کبھی انسان کو اپنا بوجھ بانٹ لینا چاہیے، مگر صحیح بندے کے ساتھ اور صحیح وقت پہ۔ نور بانو، فاطمہ قریبی کچن میں کھڑی نور بانو کو ہدایات دے رہی تھی۔
آبدہ بھابھی اور سیرج دوپہر کے کھانے پہ یہاں ہوں گی، تم لنچ کی تیاری ابھی سے شروع کر دو۔ یوں کرنا کہ جوس کا گلاس لبوں سے لگاتے ہوئے وہ ٹھہر گئی۔ یہ آبدہ چچی اور سیرج کے چکر ان کے گھر بڑھ نہیں گئے تھے؟ پرسوں ہی تو آئی تھی اور پھپھو کے لیے ایک بہت قیمتی جوڑا بھی لائی تھی، آج پھر آ رہی ہیں؟ کیوں بھلا؟ اماں کرسی سے اٹھ کر ٹشو سے ہاتھ صاف کرتے ہوئے اس نے فاطمہ کو آتے دیکھا تو پکار لیا، چچی کیوں آ رہی ہیں؟ ابا سے ملنے؟ نہیں، تمہاری پھپھو کے ساتھ شاپنگ پہ جانا چاہتی ہیں۔ سیرج کے کالج میں کوئی فنکشن ہے، اسے آرائش طرز کی دلہن بننا ہے، وہ اس کے لیے کوئی خاص ڈریس بنوانا چاہتی ہیں۔ سبین کو تجربہ ہے نا کپڑوں وغیرہ کا، اسی لیے۔ اچھا، وہ چھمبے سے عبایا پہننے لگی۔ پہلے تو سیرج کسی سے مشورے نہیں لیتی تھی، اب کیوں؟ اور پھپھو ہی کیوں؟ یا پھر وہ جہان سکندر بنتی جا رہی تھی؟ ہر ایک پہ شک کرنا، اف۔ وہ نقاب کی پٹی سر کے پیچھے باندھ کر باہر نکل آئی۔ خیر جو بھی ہے۔ اسے آتے دیکھ کر ڈرائیور نے فوراً پچھلی نشست کا دروازہ کھولا۔ وہ اندر بیٹھنے ہی لگی تھی کہ حیا ارم کی آواز نے اسے چونکایا۔ وہ بیٹھتے بیٹھتے رکی اور حیرت سے پلٹی۔ ارم سامنے ہی کھڑی تھی، سر پہ دوپٹہ لیے، آنکھوں تلے ہلکے، چہرے پہ سنجیدگی۔ ارم؟ اسے حیرت ہوئی۔ ارم چلتی ہوئی اس کے سامنے آئی۔ بات کرنی تھی تم سے۔ پھر اس نے ڈرائیور کو دیکھا۔ تم باہر جاؤ۔ وہ جیسے اسی جگہ پہ بات کرنا چاہتی تھی۔ ڈرائیور فوراً تابعداری سے وہاں سے ہٹ گیا۔ بتاؤ کیا بات ہے؟ اس نے نرمی سے پوچھا۔ ارم چند لمحے اسے سنجیدگی سے دیکھتی رہی، پھر دھیرے سے بولی، اس روز میں نے جو سنا وہ وہاں جا کر بتا دیا، صرف اس لیے کیونکہ مجھے تم پہ غصہ تھا، کیونکہ تم نے بھی میرا پردہ نہیں رکھا تھا۔ ارم اگر تم نہ بھی بتاتی اور کوئی مجھ سے پوچھتا کہ وہ کیوں گیا ہے تو میں خود ہی بتا دیتی۔ جہاں تک بات ہے میری، مجھے تایا نے رات کے 3 بجے فون کر کے پوچھا تھا کہ میرے پاس کوئی دوسرا نمبر ہے یا نہیں۔ اگر تم نے مجھ پہ بھروسہ کیا ہوتا تو میں بھی تم پہ بھروسہ کرتی کہ تم مجھے پھنساؤ گی نہیں۔ وہ گاڑی کے کھلے دروازے کے ساتھ کھڑی بہت سکون سے کہہ رہی تھی۔ ارم چند لمحے لب کاٹتی رہی، پھر نفی میں سر ہلایا۔ مگر میں نے اس روز زیادتی کر دی تھی تمہارے ساتھ، آئی ایم سوری فار دیٹ۔ مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ حیا نے بغور اسے دیکھا۔ وہ واقعی نادم تھی یا اس کے پیچھے کوئی اور مقصد تھا؟ البتہ اس کا دل پسجنے لگا تھا۔ کوئی بات نہیں، کیا فرق پڑتا ہے؟ فرق تو پڑتا ہے نا۔ اسی وقت سے آبدہ چچی پھپھو کے پیچھے پڑی ہیں کہ تمہارا پتہ صاف ہو اور وہ جہان کے لیے سیرج کی بات چلا سکیں۔ کیا؟ وہ چونکی، اس کی آنکھوں میں حیرت ابھری۔ ہاں، اسی لیے تو روز ہی پھپھو کے پاس آئی بیٹھی ہوتی ہیں۔ کیا تم نہیں جانتی؟ اب کی ارم کو حیرت ہوئی۔ حیا نے بمشکل شانے اچکائے۔ جو بھی ہے، مجھے ان باتوں سے فرق نہیں پڑتا، اس نے بظاہر لاپرواہی سے کہا۔ البتہ اس کا دل اتھل پتھل ہو رہا تھا۔ مگر خیر۔ ارم نے گہری سانس لی۔ لمحے بھر کو وہ خاموش رہی، پھر بولی، کیا مجھے تمہارا فون مل سکتا ہے؟ مجھے ایک کال کرنی ہے بس۔ اس کا لہجہ ملتجی نہیں ہوا بلکہ ہموار رہا۔ بس مجھے اس قصے کو ختم کرنا ہے، بس اسے خدا حافظ کہنا ہے۔ تو یہ بات تھی۔ حیا نے گہری سانس اندر کو کھینچی۔ ارم نے جسے بھی فون کرنا وہ اسے اپنے لینڈ لائن یا کسی بھی طرح ماں، بھابھی، کسی کا بھی فون لے کر سکتی تھی، مگر غالباً وہ پہلے پکڑی گئی ہوگی یا پھر سختی بڑھ گئی تھی، تبھی وہ خطرہ مول نہیں لیتی تھی۔ ٹھیک ہے، مگر بہتر ہے کہ تم میرا فون استعمال مت کرو۔ الہی بخش! اس نے دور کھڑے ڈرائیور کو آواز دی۔ وہ فوراً ہاتھ باندھے اس کے پاس آیا۔ کیا میں تمہارا فون لے سکتی ہوں 1 منٹ کے لیے؟ جی جی۔ اس نے فوراً اپنا موبائل پیش کیا اور دور چلا گیا۔ لو۔ حیا نے موبائل ارم کی طرف بڑھایا۔ ارم نے بنا کسی ہچکچاہٹ کے فون تھاما اور تیزی سے نمبر ملانے لگی۔ وہ گاڑی میں بیٹھی اور دروازہ بند کیا۔ باہر ارم جلدی جلدی فون پہ دھیمی آواز میں کچھ کہہ رہی تھی۔ اسے کچھ بھی سنائی نہیں دیا۔ اس نے سننے کی کوشش بھی نہیں کی۔ 1 منٹ بعد ہی ارم نے فون بند کر دیا۔ حیا نے بٹن دبایا، شیشہ نیچے ہوا۔ تھینکس حیا، ممنونیت سے کہتے ہوئے اس نے فون حیا کو تھمایا۔ میں چلتی ہوں۔ وہ تیزی سے واپس مڑ گئی۔ جب وہ درمیانی دروازہ پار کر گئی تو حیا نے موبائل کے کال ریکارڈز چیک کیے۔ اس نے ڈائلڈ کالز میں سے کال مٹا دی تھی، مگر یہ نوکیا کا وہ ماڈل تھا جس میں ایک کال لاگ الگ سے موجود تھا۔ حیا نے اسے کھولا، وہاں نمبر محفوظ تھا۔ اس نے وہ نمبر اپنے موبائل میں اتارا اور محفوظ کر لیا۔ الہی بخش! اب وہ دور کھڑے الہی بخش کو واپس آنے کے لیے کہہ رہی تھی۔ کبھی اگر ارم نے اسے پھنسانے کی کوشش کی تو اس کے پاس ثبوت بھی تھا اور موقع کا گواہ بھی۔ الہی بخش کو آتے دیکھ کر اس نے سوچا تھا، ذیشان صاحب کے آفس لے چلو، جہاں اس دن گئے تھے۔ فون آگے ہو کر اس کو تھماتے ہوئے اس نے الہی بخش کو ہدایت دی، اور ارم بی بی نے تمہارا فون استعمال کیا تھا، یہ بات کسی اور کو پتہ نہیں لگنی چاہیے۔ جی میم۔ اس نے اسبات میں سر ہلاتے ہوئے اسٹیئرنگ سنبھال لیا۔ ذیشان انکل آفس میں نہیں تھے، ان کی سیکرٹری پھر بھی اسے ان کے آفس میں لے گئی کیونکہ رجا وہ اندر تھی۔ آپ بیٹھ جائیے، سر ابھی آتے ہوں گے۔ جاتے ہوئے ان کی سیکرٹری نے اوپر سے نیچے تک ایک عجیب سی نظر اس پہ ڈالی تھی۔ وہ بنا تاثر لیے کاؤچ پہ بیٹھ گئی۔ اس کے عبائے کو بہت سی جگہوں پہ اسی طرح دیکھا جاتا تھا، مگر جب دوسرے غلط ہو کر اتنے پر اعتماد تھے تو وہ درست ہو کر پر اعتماد کیوں نہ ہو؟ اور وہ بھی کتنی پاگل تھی جو ٹولی اور اس کی باتوں کو دل سے لگا لیتی تھی۔ ٹولی بیچاری نے چند ایک بار فکرے اچھالے تھے، اور اس نے کیا ہی کیا تھا؟ وہ تو اہل مکہ تھی،
اس سے کیا گلا، اصل اذیت دینے والے تو بنو قریظہ ہوتے ہیں، مگر یہ جنگ وہی جیتتا ہے جو ہار نہیں مانتا، اور پھر انسان کو کوئی چیز نہیں ہرا سکتی جب تک کہ وہ خود ہار نہ مان لے۔ اس لمحے ڈی جے اسے بہت یاد آئی تھی۔ دھیان بٹانے کے لیے اس نے سر جھٹکا تو خیال آیا رجا اس لمبے سے کاؤچ کے دوسرے سرے پہ بیٹھی تھی، چہرہ اخبار میں اتنا جھکائے کہ گھنگرالے بال صفوں کو چھو رہے تھے۔ وہ قلم سے اخبار پہ نشان لگا رہی تھی۔ اسے ورڈ پزلز اچھے لگتے تھے، حیا کو بھی اب اچھے لگتے تھے، مگر وہ آخری پزل ابھی تک حل نہیں ہو سکا تھا۔ رجا تو اس کی مدد نہیں کر سکتی تھی، مگر شاید وہ رجا کی کوئی مدد کر سکے۔ رجا کیا کر رہی ہو؟ وہ نرمی سے کہتی اٹھ کر اس کے قریب آ بیٹھی۔ رجا نے آہستہ سے سر اٹھایا، خالی خالی نظروں سے اسے دیکھا اور پھر اخبار اس کے سامنے کیا۔ اس کی حرکات بہت آہستہ تھیں۔ اسے بچی پہ بہت ترس آیا، مگر پھر سوچا وہ کیوں ترس کھا رہی ہے جب وہ اب نارمل لڑکی اپنی تمام ترہمت متجمع کر کے محنت کر رہی ہے تو وہ اس کے بارے میں ہمدردی اور تعصب سے کیوں سوچے؟ اسے تو ستائش سے سوچنا چاہیے۔ دکھاؤ یہ کیا ہے؟ اس نے وہ پرانا مڑا توڑا ہوا اخبار رجا کے ہاتھ سے لیا۔ ایک ہی پزل پہ وہ کافی دن سے لگی ہوئی تھی، شاید اسی لیے وہ جگہ کافی خستہ حال لگ رہی تھی۔ ذیشان انکل یقیناً اپنی محبت میں سمجھتے تھے کہ رجا یہ پزل حل کر لے گی، ورنہ وہ شاید ذہنی طور پر کافی پیچھے تھی۔ تم سے یہ حل نہیں ہو رہا؟ اس نے پیار سے پوچھا۔ رجا نے دھیرے سے نفی میں سر ہلایا۔ ایک ثانیے کو اسے بے اختیار بہار گل یاد آئی۔ اچھا یہ دیکھو، یہ جو پہلا لفظ ہے نا، یہ ایناگرام ہے۔ ایناگرام یوں ہوتا ہے جیسے کسی لفظ کے حروف آگے پیچھے کر دو تو نیا لفظ بن جائے، جیسے سائلنٹ کے حروف بدل کر دو تو لسن بن جاتا ہے۔ کہتے ہیں ایناگرامز میں بہت حکمت اور دانائی چھپی ہوتی ہے۔ اب یہ پہلا لفظ دیکھو، وہ اخبار سے پڑھ کر بتانے لگی۔ یہ لکھا ہے ٹرائی ہیرو پارٹ۔ یہ کسی مووی کا نام ہے، تمہیں بتانا ہے کہ اس کے حروف عدل بدل کرو تو کس مووی کا نام بنتا ہے، ٹھیک؟ رجا نے کچھ نہیں کہا، وہ بنا تاثر کے خالی خالی آنکھوں سے حیا کو دیکھ رہی تھی۔ حیا نے چند ثانیے اس لفظ کو غور سے دیکھا اور پھر اس کی سمجھ میں آ گیا کہ ٹرائی ہیرو پارٹ کے حروف کی جگہ آگے پیچھے کرنے سے کیا بنتا ہے۔ ہیری پوٹر، دیکھو اس سے ہیری پوٹر بنتا ہے۔ اب یہاں لکھو ہیری پوٹر۔ اس نے اخبار رجا کو تھمایا۔ رجا دھیرے سے اسبات میں گردن ہلائی اور بہت آہستگی سے ایک ایک حروف خالی خالی جگہوں پہ اتارنے لگی۔ اب یہ اگلا مجموعہ دیکھو، اولڈ ویسٹ ایکشن۔ اس سے کسی مشہور ایکٹر کا نام بنتا ہے جو پرانی انگریزی ایکشن فلموں میں کام کیا کرتا تھا۔ کیا ہو سکتا ہے یہ؟ وہ ان تین الفاظ کو دیکھتے ہوئے سوچ میں پڑ گئی۔ ذیشان انکل کے پاس وہ کس کام میں آئی تھی اسے سب بھول گیا تھا۔ اوہ ہاں، کلنٹ ایسٹ ووڈ۔ وہ ایک دم چونکی۔ بہت ہی دلچسپ پزل تھا۔ ویسے میں تمہیں چیٹنگ کروا رہی ہوں، یہ غلط بات ہے۔ چلو اب باقی تم خود سالو کرو، بس تمہیں ان الفاظ کے حروف کی جگہوں کو عدل بدل کرنا ہے جیسے میں نے کیا تھا، پھر تم نئے نئے الفاظ بنا سکو گی، ٹھیک؟ بات ختم کرنے سے قبل ہی اس کا ذہن اپنے آخری پزل کی طرف بھٹک گیا تھا۔ سویپ کرنے کا بھی یہ مطلب ہوتا ہے نا؟ کیا وہ کوئی ہنٹ تھا کہ اس حروف کی جگہوں کو سویپ کرنا ہے اور کوئی نیا لفظ بنانا ہے؟ مگر وہ کل 12 حروف تھے اور پاسورڈ تو 8 حرفی ہونا چاہیے تھا، پھر وہ اس سے کیا بنا سکتی ہے؟ ایک دم وہ بے چینی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ ہو سکتا ہے کہ وہ دو الفاظ کوئی ایناگرام ہی ہوں۔ ایناگرام کے ذریعے کوڈز لکھنا تو بہت قدیم طریقہ تھا، یہ ہر دور میں استعمال ہوتا رہا تھا۔ فلسفے میں، آرٹ، فکشن، جاسوسی، ہر چیز میں کہیں نہ کہیں ایناگرام کا ایک کردار ہوتا ہے۔ اس سے پہلے یہ خیال کیوں نہیں آیا بھلا؟ فلیش ڈرائیو اس کے پاس پرس میں ہی تھی، مگر اسے اس کو صرف اپنے لیپ ٹاپ میں لگانا چاہیے اور ابھی وہ کام اسے کرنا تھا۔ ذیشان انکل سے وہ بعد میں مل لے گی، ابھی اسے اپنے آفس پہنچنا تھا جہاں تنہائی میں وہ یہ کام کر سکے۔ باہر سیکرٹری کو بتا کر رجا کو بائے کہہ کر وہ تیزی سے باہر آئی تھی۔ گاڑی میں ہی اس نے اپنا موبائل سے گوگل آن کیا اور ایک ایناگرام فائنڈ ویب سائٹ کھولی تاکہ وہ دیکھ سکے کہ سائٹ اسٹور سے کتنے ممکنہ الفاظ بن سکتے ہیں۔ 5483 مجموعات۔ نتیجہ دیکھ کر اس نے گہری سانس لی۔ اب ان میں سے کون سا درست ہو سکتا ہے بھلا؟ خیر، وہ ان تمام الفاظ کو دیکھتی ہے، شاید کچھ مل جائے۔ پہلا مجموعہ تھا پیسٹری پاؤڈرز۔ اوہو، اس نے خفگی سے نفی میں سر ہلایا۔ سو ٹرائی سویپڈ۔ وہ ان عجیب و غریب مجموعات پر سے نظر گزارتی تیزی سے موبائل اسکرین کو انگلی سے اوپر نیچے کر رہی تھی کہ ایک مجموعہ الفاظ پہ ٹھہر گئی۔ اسٹوری سویپ کے حروف کو آگے پیچھے کرنے سے بننے والے یہ دو الفاظ تھے، ٹائپ پاسورڈ۔ ٹائپ پاسورڈ، اس نے اچنبھے سے دہرایا، یعنی کہ پاسورڈ ٹائپ کرو، کیا مطلب؟ اور پھر روشنی کے کسی کوندے کی طرح وہ اس کے دل و دماغ کو روشن کر گیا۔ پاسورڈ میں پورے 8 حروف ہوتے ہیں۔ ٹائپ پاسورڈ کا مطلب یہ نہیں تھا کہ وہ کوئی خفیہ لفظ ٹائپ کرے، بلکہ اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ لفظ پاسورڈ ہی ٹائپ کر دے۔
لفظ پاسورڈ جو آج بھی دنیا میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والا پاسورڈ ہے. لاکھوں ای میل ہولڈرز کا پاسورڈ آج بھی یہی ہوتا ہے. پاسورڈ دنیا کا سب سے کامن، سب سے آسان پاسورڈ. اس نے موبائل بند کیا اور پرس میں ڈالا. تیز چلاؤ لائی بخش، وہ بے چینی سے بولی. اپنے آفس پہنچنے کی اتنی جلدی اسے پہلے کبھی نہیں ہوئی تھی. میں آفس جا رہی ہوں مگر پلیز میں کسی سے ملنا نہیں چاہتی، سو مجھے کوئی ڈسٹرب نہیں کرے گا، ٹھیک؟ ابا کی سیکرٹری کو حکمیہ لہجے میں کہتے ہوئے وہ آگے بڑھ گئی. آفس مکفل کرنے اور نقاب اتارنے کے بعد اس نے لیپ ٹاپ کھول کر میز پہ رکھا اور پرس سے مخملی ڈبی نکالی. اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا. اندر سیاہ فلیش ڈرائیو ویسی ہی رکھی تھی. اس نے اسے باہر نکالا اور ڈھکن کھول کر ساکٹ میں ڈالا. چند لمحوں بعد اسکرین پہ 8 چوکھٹے اس کے سامنے چمک رہے تھے. کی بورڈ پہ انگلیاں رکھ کر اس نے لمحے بھر کو آنکھیں بند کر کے گہری سانس اندر کو کھینچی اور پھر آنکھیں کھولی. اگر وہ غلط ہوئی تو وہ اس فائل کو کھو دے گی، مگر اسے یقین تھا کہ پاسورڈ ہی وہ لفظ تھا جو اسے اس فائل میں داخل کر دے گا. ٹھنڈی پڑتی انگلیوں سے اس نے ٹائپ کیا PASSWORD اور انٹر پہ انگلی رکھی. چند لمحے خاموشی چھائی رہی، پھر ہرا سگنل چمکا. ایکسس گرانٹیڈ. پاسورڈ درست تھا. یا اللہ! وہ خوش ہو یا حیران اسے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، مگر دل کی دھڑکن مزید تیز ہو گئی تھی. اسکرین پہ اب وہ فائل کھل رہی تھی. اس کے لیے جو پروگرام کمپیوٹر نے کھولا تھا وہ ونڈوز میڈیا پلیئر تھا. میڈیا پلیئر! اس نے اچنبے سے اسکرین کو دیکھا. اس کا مطلب تھا کہ وہ فائل کوئی ویڈیو یا آڈیو تھی. اس کا پہلا خیال اپنی اور ارم کی ویڈیو کی طرف گیا تھا، داور بھائی کی مہندی کی. مگر اسے زیادہ کچھ سوچنے کا موقع نہیں ملا. وہ کوئی ویڈیو تھی اور شروع ہو چکی تھی. اس کے پہلے منظر پہ نظر پڑتے ہی حیا سلیمان کا سانس رک گیا. اسے لگا وہ کبھی ہل نہیں سکے گی. اللہ اللہ! یہ کیسے؟ وہ سفید پڑتا چہرہ لیے چمکتی اسکرین کو دیکھ رہی تھی. جو کام نمٹا کر بہار گل سے نمٹنا تھا وہ کام ابھی نہیں ہوئے تھے، مگر وہ جانتا تھا کہ آج دوپہر سے اچھا موقع اسے حلیمہ عثمان کے گھر جانے کا نہیں ملے گا. اسی لیے وہ ادھر آ گیا تھا. حلیمہ آنٹی نے دروازہ کھولا تو وہ سامنے ہی کھڑا تھا. سوٹ میں ملبوس، وہی گلاسز، جیل سے پیچھے کیے بال اور عبد الرحمن کے ماتھے کے مخصوص بل. عبد الرحمن آ جاؤ، وہ خوشگوار حیرت سے کہتے ہوئے ایک طرف ہوئی. سفیر کدھر ہے حلیمہ؟ بے تاثر اور سپاٹ انداز میں پوچھتے ہوئے اس نے اندر قدم رکھا. یہ تو طے تھا کہ وہ لوگوں کو کبھی ریلیشن شپ ٹائٹل سے نہیں بلایا کرتا تھا، صرف ان کے پہلے نام لیا کرتا تھا. ہوٹل میں ہوگا، کال کروں اسے؟ نہیں، آپ اسے کال نہیں کریں گی. اور بہارے؟ اس نے یک لفظی استفسار کیا. جتنا حلیمہ عثمان اسے جانتی تھیں وہ بھاپ گئیں کہ وہ بہت برے موڈ میں تھا. وہ اندر اسٹڈی روم میں بیٹھی ہے، بہت اداس ہے. انہوں نے ملال سے بتایا. شاید اس کا دل نرم کرنے کی کوشش کی تھی. حرکتیں جو ایسی ہیں اس کی. وہ بے حد غصے سے کہتے ہوئے لمبے لمبے ڈگ بھر کر اسٹڈی روم کی جانب بڑھ گیا. بنا دستک کے دروازہ دھکیلا تو کرسی پہ بیٹھی بہار گل نے چونک کر سر اٹھایا. پورے گھنگرالے بالوں کی پونی بنائے لمبے فراک میں ملبوس وہ جو واقعی غمزدہ لگ رہی تھی، اسے دیکھ کر اس کی آنکھیں چمک اٹھیں. عبد الرحمن! وہ کرسی سے اٹھی اور میز کے پیچھے سے گھوم کر سامنے آئی. بہارے کا پھول جیسا چہرہ کھل اٹھا تھا. بہت اچھا لگتا ہے تمہیں دوسروں کو اذیت دینا. وہ اتنے غصے سے بولا تھا کہ وہ وہیں رک گئی. چہرے کی جوت بجھ گئی تھی. میں تمہارے لیے کیا نہیں کرتا اور تم بدلے میں میرے مسائل بڑھانے پہ تلی ہو. تم میری دشمن ہو یا دوست؟ اس کی بڑی بڑی بھوری آنکھوں میں نمی اتر آئی. تم مجھ سے ناراض ہو عبد الرحمن؟ نہیں نہیں، میں تو تم سے بہت خوش ہوں. اتنا پیسہ خرچ کر کے اتنی مشکل سے میں نے تمہارے لیے پاسپورٹ بنوایا تھا، نئی شناخت، نیا گھر، نئی زندگی، مگر تم نے اسے جلا دیا. وہ اتنی برہمی سے جھڑک رہا تھا کہ کوئی حد نہیں. بہارے خفگی سے سر جھکائے واپس کرسی پہ جا بیٹھی. مجھے نیا گھر نہیں چاہیے. اگر میں چلی جاتی تو تمہاری مدد کون کرتا؟ میں نے تم سے مدد کا وعدہ کیا تھا نا. تمہیں میری ضرورت ہے، میں اسی لیے نہیں گئی. چند لمحے بعد سر اٹھا کر بہت سمجھداری سے اس نے سمجھایا. اچھا، مجھے تمہاری ضرورت ہے؟ وہ استحزائی انداز میں کہتا آیا اور کرسی کھینچ کر ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کر بیٹھا. اب دونوں کے درمیان میز حائل تھی. ہاں ہے. میں تمہیں چھوڑ کر نہیں جاؤں گی. مجھے ایک بیوقوف بچے کی کسی مدد کی ضرورت نہیں ہے، سنا تم نے؟ مجھے بچہ مت کہو. بہارے نے دبے دبے غصے سے اسے دیکھا. میں پورے 5.5 سال بعد 15 سال کی ہو جاؤں گی. اور تم مجھ سے شادی کرو گے نا؟ اس نے ڈرتے ڈرتے پوچھا. عائشہ نہ بھی ہو تب بھی اسے لگتا تھا کہ وہ کہیں نہ کہیں سے خفگی سے اسے دیکھ رہی ہے. بہار گل! اس نے بیزاری سے سر جھٹکا. میں تم سے کبھی شادی نہیں کروں گا، بلکہ جو تم کر رہی ہو اس سے تم مجھے مروا ضرور دو گی. نہیں، ایسے مت کہو. میں تمہیں ہرٹ نہیں کر سکتی. اس کی آنکھیں ڈبڈبا گئیں. مگر تم ہمیشہ مجھے ہرٹ کرتے ہو. تم ہمیشہ مجھ سے جھوٹ بولتے ہو. اچھا، کون سا جھوٹ بولا ہے میں نے؟ ذرا میں بھی تو سنوں. اس کے تیور ویسے ہی لگ رہے تھے، مگر پلکے سکیڑے اب وہ جس طرح اسے دیکھ رہا تھا، بہارے کو محسوس ہوا کہ وہ دلچسپی سے اس کی بات سننے کا منتظر ہے اور اس کا غصہ بھی ذرا کم ہوا ہے. بہت سارے جھوٹ. اتنے تو عدلار میں بگلے بھی نہیں ہیں جتنے جھوٹ تم نے مجھ سے بولے ہیں. وہ خفا سے انداز میں مگر ڈرتے ڈرتے کہہ رہی تھی. مگر اب مجھے سب پتہ چل گیا ہے. مثلاً کیا پتہ چل گیا ہے تمہیں میرے بارے میں؟ بہارے کو لگا وہ ذرا سا مسکرایا تھا. چیلنج دیتی مسکراہٹ، اکساتی ہوئی مسکراہٹ.
बहुत सी बातें, ये कि तुम्हारा असली नाम अब्दुर्रहमान नहीं है, और ये भी कि तुम्हारा नाम जहान सिकंदर है और तुम ही हया की कज़न हो। जहान एकदम हंस पड़ा। बाहर को हौसला हुआ, उसे बुरा नहीं लगा, वो उसे डांटेगा नहीं, उसको ज़रा तक़वियत मिली। सब्र नहीं हुआ आयशे से। मैंने उसे कहा था कि जाते वक्त बताए, उसने अभी बता दिया। वो जैसे बहुत महफूज हुआ था। उसने अपने जाते वक्त ही बताया था। तुम बहुत झूठ बोलते हो अब्दुर्रहमान। पहाड़ी ने कब्जी से उसे देखा था। और ये बात तुमने कितने लोगों को बताई है? वो कुर्सी से उठते हुए बोला। उसके तासुरात अब तक हमवार हो चुके थे। न गुस्सा था, न महफूज सी मुस्कुराहट। किसी को नहीं, प्रॉमिस। मुझे उम्मीद है कि तुम उसे राज रखोगी। क्या तुम्हें राज रखने आते हैं बहारिगुल? मेज पे दोनों हथेलियां रखकर उसकी तरफ झुककर वो संजीदगी से पूछ रहा था। बहारी ने इस बात में सर हिलाया। मुझे राज रखने आते हैं। तुम्हारा पासपोर्ट कहाँ है? मैंने जला दिया और मैं यहाँ से नहीं जाऊंगी। उसके थोड़ी देर कबल हंसने का असर था जो वो जरा नरोंटेपन से बोली थी। मैं तुम्हारा नया पासपोर्ट जल्द भिजवा दूंगा और तुम्हें जाना पड़ेगा क्योंकि मैं भी यहाँ से जा रहा हूँ। वो वापस सीधा हुआ। किधर? हमारे साथ? उसका चेहरा चमक उठा। नहीं, बल्कि यहाँ से बहुत दूर, और मैं तुमसे आखिरी दफा मिल रहा हूँ। अब हम कभी नहीं मिलेंगे। तुम मुझे एक अच्छी या बुरी याद समझकर भुला देना। मुझे यहाँ से जल्द निकलना है, इससे कबल कि मैं गिरफ्तार हो जाऊँ, और अगर मैं गिरफ्तार हुआ तो मुझे फांसी हो जाएगी। अगर तुम ये नहीं चाहती कि मेरे साथ ये सब हो तो मेरी बात मानो। जब पासपोर्ट आ जाए तो चली जाना। वो बेतासुर लहजे में कहकर जाने के लिए मुड़ा। मगर तुम कहाँ जा रहे हो? वो परेशानी से कह उठी। जहान ने गर्दन मोड़कर उसे देखा। मैं जहाँ भी जा रहा हूँ उसके बारे में तुम्हें, आयशे, आने या पाशा बे को नहीं बता सकता, इसीलिए ये सवाल मत करो। क्या तुमने किसी को नहीं बताया कि तुम कहाँ जा रहे हो? वो आंसू रोकने की कोशिश करते हुए बमुश्किल बोल पाई। मैंने आने से कुछ दिन पहले हया को बताया था। उसे मालूम है कि मैं किधर जा रहा हूँ। उसे राज रखने आते हैं। वो कहकर दरवाजा खुलता बाहर निकल गया। बहारिगुल भागकर बाहर आई। भीगी आंखों से उसने अब्दुर्रहमान को बैरूनी दरवाजा पार करते देखा। यह ख्याल वो उसे आखिरी दफा देख रही है बहुत अजियतनाक था। आंसू टिप टिप उसके चेहरे पर लुढ़कने लगे। आज पहली दफा उसे यकीन आया था कि वो आखिरी दफा अब्दुर्रहमान को देख रही है, मगर बहुत जल्द वो गलत साबित होने वाली थी। स्क्रीन की रोशनी उसके सफेद पड़ते चेहरे को चमका रही थी। वो सांस रोके यकटिक उस मंजर को देख रही थी जो उसके सामने चल रहा था। वो एक कमरे का मंजर था। नफासत से बना बेड, खिड़की के आगे गिरे पर्दे, कैमरा किसी ऊंची जगह पे रखा था क्योंकि उसके सामने राइटिंग टेबल की खाली कुर्सी नजर आ रही थी। कैमरा यकीनन कंप्यूटर मॉनिटर के ऊपर रखा गया था। मॉनिटर नजर नहीं आ रहा था, मगर वो जानती थी कि यहाँ मॉनिटर ही रखा हुआ था। वो कमरा पहले कई बार देख चुकी थी। कमरे ने उसे नहीं चौंकाया था, उस शख्स ने चौंकाया था जो अभी अभी कुर्सी पे आकर बैठा था। मैं उम्मीद करता हूँ मादाम, आप वो पहली और आखिरी शख्सियत होंगी जो इस फाइल को खोल पाएंगी। उसके हाथ में मूंगफली का पैकेट था जिसे खोलते हुए वो मुखातिब था। किससे? यकीनन हया से। वो सांस रोके उसे देख रही थी। मेरा नाम जहान सिकंदर है। बहुत पुरसुकून से अंदाज में गोया उसे देखते हुए वो कह रहा था। मेजर जहान सिकंदर अहमद। अहमद मेरे दादा का नाम था और यही मेरा सरनेम है। मैं जानता हूँ तुम ये समझती हो कि मैं यानी मेजर अहमद पिंकी था। ऐसा नहीं है, मैं पिंकी नहीं था। बात करने के साथ साथ वो थोड़ी थोड़ी देर बाद मूंगफली मुंह में डाल लेता। वो बुद्ध बनी उसे देख रही थी, बिना पल झपके दम साधे। चंद लम्हे ठहर कर वो बोला, मैं डॉली था, याद है तुम्हें? वो जरा सा मुस्कुराया था। गेम जीतने के बाद किंग मेकर की मखसूस मुस्कुराहट। वो उसे नहीं जानती थी, नहीं पहचानती थी। एक चौथे नाम से भी तुम मुझे जानती हो, अब्दुर्रहमान पाशा, होटल ग्रैंड का मालिक, एक बुरा आदमी। वो गोया सांस लेने के लिए रुका, फिर नफी में सर हिलाया। मैं बुरा आदमी नहीं हूँ, ना ही कभी था। मैं चाहता था कि तुम मुझे खुद तलाश करो, तुम मुझे खुद ढूंढो, मुझे डिस्कवर करो। बहुत बार मैंने तुम्हें बताने की कोशिश की, मगर तुम नहीं समझ सकी, सो मैंने चाहा कि मैं तुम्हें खुद बता दूंगा। वो अब टेक लगाकर कुर्सी पे बैठा जैसे याद करके सोच सोच कर बोल रहा था। उसकी निगाहें दूर किसी गैर मरे नुक्ते पे जमी थी। वो बिल्कुल सांस रोके दम साधे उसे देख रही थी। उसकी जिंदगी का सबसे बड़ा सरप्राइज था। मैंने तुम्हें सब कुछ डायरेक्टली इसीलिए नहीं बताया क्योंकि मैं कभी इतनी आसानी से इतने साफ लफ्जों में किसी को कुछ नहीं कहा करता। मेरे पेशे का यही तकाजा है, और मैंने अपनी उम्र का एक बड़ा हिस्सा इन्फॉर्मेशन को इनकोड और डिकोड करने में सर्व किया है। इसीलिए मैंने एक पजल तरतीब दिया, एक ट्रेसर हिंट, और तुम उसे हल कर लोगी ये मैं जानता हूँ। कब करोगी? तब मैं कहाँ हूँगा, जिंदा भी हूँगा या नहीं, बाहर हूँगा या फिर से जेल में, मैं नहीं जानता। बस इतना जानता हूँ कि तुम उसे हल कर लोगी। जुलाई की गर्मी में ही उसके हाथ पैर बर्फ बन रहे थे। वो पलकें बिल्कुल भी नहीं झपक पा रही थी। वो बस स्क्रीन को देख रही थी, ऐसे जैसे उसने कभी उसे ना देखा हो। वो वाकई पहली दफा उस शख्स से मिल रही थी। जब तक इंसान किसी दूसरे की जगह पे खड़ा नहीं होता वो नहीं जान पाता कि असल कहानी क्या है। एक ही रिवायत में अगर रावी और मरवी की जगह बदल दो तो वो सारा किस्सा ही बदल कर रह जाता है। पिछले चंद माह में तुम्हारी जिंदगी की कहानी का हिस्सा रहा हूँ। अब मैं चाहता हूँ कि तुम मेरी तरफ की कहानी सुनो। बात के अख्तिताम पे वो मुस्कुराया था। उसे कहते हैं अपनी कहानियों को स्वैप करना, राइट? यू इडियट, बेख्तियार उसके लबों से निकला था। वो अभी तक पलके नहीं झपक पा रही थी।
وہ ماہ دسمبر کے اسلام آباد کی خوبصورت ٹھنڈی سی دوپہر تھی۔ بادل ہر سو چھائے تھے، سبز درخت، سیاہ بادل، سرمئی سڑک، ایک پرسکون ٹھنڈا سا امتزاج۔ وہ پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے سر جھکائے سڑک کے کنارے چل رہا تھا۔ جس ہوٹل میں اسے جانا تھا وہ وہاں سے چند گز کے فاصلے پہ تھا۔ وہ عادتاً ٹیکسی سے مطلوبہ مقام سے ذرا دور ہی اترتا تھا، اب اسے پیدل چل کر ہوٹل تک جانا تھا۔ وہ وہی کر رہا تھا، مگر سر کے پچھلے حصے میں اٹھتا درد شدت اختیار کرتا جا رہا تھا۔ وہ مائیگرین نہیں تھا، مگر شدت ویسی ہی تھی۔ وہ ظاہر نہیں کرتا تھا، لیکن تکلیف کبھی کبھی ناقابل برداشت ہو جاتی تھی۔ یہ الگ بات تھی کہ ابھی اس کی ذہنی اذیت کا بڑا سبب ممی کی باتیں بنی ہوئی تھیں جو صبح سے اس کے دماغ میں گھوم رہی تھیں۔ جب ممی غصے سے اسے جہان سکندر کہہ کر مخاطب کرتی تو اس کا مطلب یہ ہوتا کہ اب اگر وہ بات نہیں مانے گا تو وہ ہرٹ ہوں گی۔ ایسے مواقع کم آتے تھے، مگر جب آتے تھے تو اسے دکھی کر جاتے تھے۔ تب اس کے پاس بات ماننے کے سوا کوئی چارہ نہیں ہوتا تھا۔ آج بھی نہیں تھا۔ آج تو ممی نے کال کے اختتام پہ تانا بھی دے دیا تھا، جہان سکندر تم مجھ سے زیادہ اپنے باس کی مانتے ہو، مجھے اب یہی لگا ہے۔ ہوٹل کا بیرونی گیٹ سامنے تھا۔ وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا اندر داخل ہوا۔ اسے کسی نے نہیں روکا، البتہ آج معمول سے زیادہ سیکیورٹی نظر آ رہی تھی۔ انٹرنس کی طرف جاتے ہوئے وہ محتاط نظروں سے اطراف کا جائزہ لے رہا تھا۔ یقیناً ہوٹل میں کوئی خاص تقریب ہونی تھی جس کی وجہ سے سیکیورٹی عام دنوں سے کہیں زیادہ تعینات کی گئی تھی۔ ابھی وہ انٹرنس سے ذرا دور تھا جب اس کا موبائل بجا۔ وہ رکا اور سیاہ جیکٹ کی جیب سے موبائل نکالا۔ اس کا سلور اسمارٹ فون جو کچھ عرصہ قبل اسے دیا گیا تھا، جس میں لگے بے حد بیش قیمت سرو پلانس نگرانی کرنے والے آلات اس کی قیمت کو اسی ماڈل کے کسی بھی فون سے کئی گنا زیادہ بنا چکے تھے، اور وہ جانتا تھا کہ موجودہ کام ختم ہوتے ہی اسے یہ سب واپس کرنا ہوگا۔ سیکرٹ فنڈ کی ایک ایک پائی کا حساب اور جسٹیفیکیشن انہیں ہی دینی پڑتی تھی۔ مسز پارٹنر، اسکرین پہ یہ نام جل بجھ رہا تھا۔ وہ عادتاً کبھی بھی نمبرز لوگوں کے اصل ناموں سے محفوظ نہیں کرتا تھا۔ حماد پارٹنر کے نام سے اور اس کی منگیتر ثانیہ جو ان کے ساتھ ہی کام کرتی تھی مسز پارٹنر کے نام سے اس کے فون میں موجود تھی۔ ہیلو، اس نے فون کان سے لگایا۔ پہلے دوسرے کو بولنے کا موقع دینا بھی اس کی عادت بن چکی تھی، بہت سی عادات جو ان 12 سالوں نے اسے دی تھیں۔ تم کہاں ہو؟ میں لابی میں تمہارا انتظار کر رہی ہوں۔ بس آ رہا ہوں۔ اس نے موبائل بند کر کے جیکٹ کی جیب میں رکھا اور داخلی دروازے تک آیا۔ گارڈ نے کافی رکھائی سے اس سے شناخت طلب کی۔ آج واقعی حد سے زیادہ سختی تھی۔ ایسے مواقع پہ جو کم ہی آتے تھے وہ اپنی اصل شناخت ہی دکھایا کرتا تھا۔ اس نے اندرونی جیب سے والیٹ نکالا، اسے کھولا اور اندر والیٹ کے ایک خانے میں سے پلاسٹک کور میں مقید کارڈ کچھ اس طرح سے سامنے کیا کہ اس کا انگوٹھا اس کے نام کو چھپا گیا، مگر تصویر ایجنسی کا سر حرفی مخفف اور وہ مشہور زمانہ پھول بوٹوں سے مزید 4 چوکٹوں کا نشان واضح تھا۔ گارڈ کی تنی ابرو سیدھی ہوئی، ایڑیاں خود بخود مل گئیں اور سر کہتے ہوئے اس نے ذرا پیچھے ہٹ کر راستہ دیا۔ وہ سپاٹ چہرے کے ساتھ والیٹ واپس رکھتا اندر کی جانب بڑھ گیا۔ کبھی کبھی جب وہ پاکستان میں ہوتا تو یہ عیش اسے بہت اچھے لگتے تھے۔ لابی میں داخل ہوتے ہی اس نے بنا گردن گھمائے بس نگاہوں سے چھت، فانوس اور دیواروں کے کونوں میں لگے سیکیورٹی کیمروں کا جائزہ لیا۔ کتنے کیمرے تھے؟ ان کا رخ کیا تھا؟ ڈیوٹی پہ کتنے گارڈز موجود تھے؟ اگر آگ لگ جائے یا ایمرجنسی ہو تو فائر ایگزٹ کس طرف تھی؟ وہ اس جیسی بہت سی باریکیوں کو جان کر وہ لابی میں ایک طرف لگے صوفوں کی جانب بڑھ گیا جدھر ایک صوفے پہ ثانیہ بیٹھی تھی۔ اس نے سیاہ سفید دھاریوں والی شلوار قمیص پہ بلیک سویٹر پہن رکھا تھا، گلے میں دوپٹہ، گہرے بھورے بالوں کی اونچی پونی اور اپنے مخصوص انداز میں ٹانگ پہ ٹانگ رکھے بیٹھی ثانیہ اسے اپنی جانب متوجہ پا کر شناسائی سے مسکرائی تھی۔ وہ اسی کی ایک بہت اچھی دوست تھی، اس سے جونیئر تھی، مگر حماد کی فیملی سے گہرے تعلقات کے باعث وہ ایک دوسرے کو بہت اچھی طرح سے جانتے تھے۔ وہ بھی جواباً ہلکے سے مسکرا کر اس کی طرف آیا۔ وہ 2 صوفوں آمنے سامنے لگے تھے۔ درمیان میں چھوٹی میز تھی جس پہ ثانیہ کا پاؤچ رکھا تھا۔ ایک قدرے بڑا پرس بھی ساتھ ہی میں پڑا تھا۔ وہ قریب آیا تو ثانیہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ السلام علیکم، کیسے ہو اور کب سے ہو ادھر؟ وعلیکم السلام، فائن تھینکس، زیادہ دن نہیں ہوئے، کام سے آیا تھا۔ مقابل صوفے پہ بیٹھتے ہوئے اس نے بتایا۔ وہ کتنے دنوں سے اسلام آباد میں تھا؟ تعداد اس نے نہیں بتائی۔ دوسرے آپ کے بارے میں جتنا کم جانے اتنا ہی اچھا ہوتا ہے۔ وہ تو مجھے اندازہ تھا۔ تمہارا کام؟ اس نے بیٹھتے ہوئے ابرو سے سیاہ پاؤچ کی طرف اشارہ کیا۔ جہان نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ جتنا کر سکی کر دیا۔ تمہاری معلومات ٹھیک تھیں، وہ سفارت خانے کی کار استعمال نہیں کرتی۔ اب اس کے سامنے بیٹھی وہ اسے دھیمی آواز میں امریکی سفارت خانے کی سیکنڈ سیکرٹری کے متعلق بتا رہی تھی جو ویزا سیکشن کی ہیڈ تھی اور بھارتی نژاد امریکی شہری تھی۔ اسے سفارت خانے کی سیکنڈ سیکرٹری کے متعلق چند معلومات درکار تھیں، وہ بھی بہت جلد، اسی لیے اس نے صبح ثانیہ کو فون کیا تھا۔ ثانیہ تمام ضروری چیزیں لے آئی تھی اور اب زبانی بریفنگ دے رہی تھی۔ یو نو واٹ، وہ امریکی سفارت خانے کی ان گاڑیوں میں سے کوئی استعمال نہیں کرتی جو ہر وقت اسلام آباد میں گردش کرتی رہتی ہیں۔ ویسے ان گاڑیوں کی تعداد قریباً 150 ہے۔ 140، اس نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ تصحیح کی۔ ثانیہ سر ہلا کر رہ گئی، وہ ہمیشہ اس سے زیادہ باخبر رہتا تھا۔ بہرحال وہ ان میں سے کسی گاڑی پہ سفر نہیں کرتی کیونکہ اس کو ایک جگہ یہ کہتے سنا گیا تھا کہ اگر ان 150
140 गाड़ियों में से किसी एक का दरवाजा भी खुले तो एम्बेसी को खबर हो जाती है। इसीलिए उसे एम्बेसी की गाड़ियों से चिढ़ है, और ये भी कि उनकी इतनी सिक्योरिटी डीसी में नहीं होती जितनी इस्लामाबाद में होती है। इसके बावजूद अमरीकी सफारतकार खुद कह कहकर अपनी पोस्टिंग इस्लामाबाद में करवाते हैं। कराची से भागते हैं, मगर इस्लामाबाद तो उनके लिए जन्नत है। चंद मिनट वो दोनों सफारत खाने की बातें करते रहे, नाम लिए बगैर, बेजरर सी बातें। फिर लम्हे भर को जब वो दोनों खामोश हो गए तो सानिया ने मौजू बदला। कोई और काम भी है इस्लामाबाद में? उसने सरसरी सा पूछा, मगर वो जानता था वो किस तरफ इशारा कर रही है। हाँ, 2 दिन बाद मेरी कज़न की मेहंदी है और मम्मी चाहती हैं कि वो अटेंड करूँ मैं। और तुम क्या चाहते हो? वो बदलियां सुकेड़े बगौर उसे देख रही थी, वही तीखा अंदाज जो उनके हम पेशा अफराद में अक्सर पाया जाता था। मुझे नहीं मालूम, बस मैं उन लोगों से नहीं मिलना चाहता। मिलोगे नहीं तो बात कैसे आगे बढ़ेगी? तुम्हारा निकाह हो चुका है, तुम्हारे मामू के घर। इसी तरह उस बेचारी लड़की की जिंदगी तो मत लटकाओ, निभाओ या फिर छोड़ दो। बात के इख्तिताम पे उसने जरा से कंधे उचकाए। जहान ने जख्मी निगाहों से उसे देखा। सानिया के लिए तबसरा करना कितना आसान था। छोड़ ही तो नहीं सकता, मम्मी बहुत हर्ट होंगी। एक ही तो सूरत है कि वो अपने भाइयों के साथ फिर से एक हो जाएं। ये रास्ता मैं कैसे बंद कर दूं? तो फिर निभाओ। कितने अरसे से तुम उस बात को लटका रहे हो? जाकर मिल लो ना अपने मामू से। मैं उनके घर जाऊं, उनसे मिलूं, उनके साथ ताल्लुकात फिर से इस्तेवार करूं। मेरा दिल नहीं चाहता ये सब करने को। उसने बेबसी से सर झटक कर कहा था। अपने मुल्कों में अपने दोस्तों के साथ बस यही वो मकाम था जब वो अपने दिल की बात कह दिया करता था। देखो जहान, इंसान अपना किया बहुत जल्द भूल जाता है। वो भी भूल चुके होंगे। तुम जाओ और उनको एक मुस्बत इशारा दो, जिससे वो ये जान लेंगे कि तुम और तुम्हारी मम्मी उनके साथ रिश्ता रखना चाहते हो। वो तुम्हें बहुत अच्छा वेलकम देंगे। वो कुर्सी में जरा आगे होकर बैठी गोया समझा रही थी, मगर वो समझना नहीं चाहता था। मैं रिश्ता नहीं निभा पाऊंगा। मैं क्यों उनको धोखा दूं? क्यों उनकी बेटी के साथ ज्यादती करूं? देखो, मैं झूठ बोलकर शादी नहीं करूंगा, और सच जानने के बाद वो अपनी बेटी से मेरी शादी नहीं करेंगे। बात फिर वहीं आ जाएगी कि मम्मी हर्ट होंगी। वो शदीद किस्म के मसले में था, या शायद वो मसला हल ही नहीं करना चाहता था। जरूरी नहीं है कि चीजें वैसी ही हों जैसे तुम सोच रहे हो। तुम इन्हें बताना कि तुम क्या जॉब करते हो, उसकी क्या पेचीदगियां हैं, क्या मजबूरियां हैं, और ये कि तुम ये जॉब नहीं छोड़ सकते। मुझे यकीन है कि वो अंडरस्टैंड करेंगे। जहां ने नफी में सर हिलाया। लॉबी में पस मंजर में धीमा सा बजता म्यूजिक जैसे एकदम से बहुत तल्ख हो गया था। तुम मेरे मामूओं को नहीं जानती, वो जरा जरा सी बात पे इशू बना लेने वाले लोग हैं। वो इस बात को इशू बना लेंगे कि हमने पहले इन्हें बेखबर क्यों रखा, इतने साल में कभी उनसे मिलने नहीं आया, वगैरह वगैरह। अपने तमाम रवैये, सब तक बातें सब भुलाकर वो फिर से मम्मी पे चढ़ दौड़ेंगे, और नतीजतन मम्मी हर्ट होंगी। मैं उनको मजीद दुखी होते नहीं देख सकता। अब मैं क्या करूं, मेरी समझ में नहीं आ रहा। सानिया चंद लम्हे खामोशी से उसे देख रही थी, फिर आहिस्ता से बोली, जहान, अगर हर चीज बिल्कुल वैसे हो जैसे तुम कह रहे हो, और वो वाकई तुम्हारी मम्मी को फिर से हर्ट करें, तब भी वो इतनी मजबूत तो हैं कि बहादुरी से मुकाबला कर सकें। और ये बात तुम अच्छी तरह जानते हो। तुम सिर्फ और सिर्फ अपने रवैये की सफाइयां दे रहे हो। असल वजह ये नहीं है। तुम बताओ क्या है असल वजह? उसने संजीदगी से सानिया को देखते हुए पूछा। वो जानता था कि वो ठीक कह रही है, फिर भी वो उसके मुंह से सुनना चाहता था। असल वजह ये नहीं है जो तुम कह रहे हो, क्योंकि मैं तुम्हें जानती हूँ। मुझे यकीन है कि तुम जब इन्हें बताओगे कि तुम सिर्फ एक आर्मी ऑफिसर नहीं बल्कि एक जासूस भी हो, और वो उस पर रद्द अमल जाहिर करें, तब भी तुम आधे घंटे में इन्हें मुतमईन और कायल कर लोगे। नहीं, मैं नहीं कायल कर सकता। वो जानते बूझते कभी भी अपनी बेटी की शादी किसी ऐसे जासूस से नहीं करेंगे जिसकी जिंदगी का कोई भरोसा नहीं हो, जो उनकी बेटी के साथ ना रहे बल्कि दूर किसी दूसरे मुल्क में किसी दूसरे नाम के साथ जिंदगी गुजारे, जो वहां मर भी जाए तो महीनों उनकी बेटी को पता ना चले कि उसकी कब्र कहाँ है। अजियत से कहते हुए वो कुर्सी पे पीछे को हुआ। आंखों के सामने एक रूह को जख्मी कर देने वाला मंजर फिर से लहराया था। अनाताकिया के कदीम शहर में इस बड़े से दालान के फवारे के साथ खड़ा घोड़ा, और उसकी कमर पे औंधे मुंह लादा गया वजूद। उसने सर झटका। ऐसी कोई बात नहीं है, ये असल वजह नहीं है। तुम्हें पता है कि तुम्हारा मसला क्या है? कदरे खफगी से कहती वो बाहम मुट्ठियां मिलाए मेज पे रखती आगे को ही। तुम अपने मामूओं से डरते हो। ऐसी कोई बात नहीं है। बेजारी से हाथ झुलाकर वो दूसरी तरफ देखने लगा। ऐसी ही बात है। तुम अपने एहसास कमतरी से अभी तक छुटकारा नहीं पा सके कि वो तुम्हें तुम्हारे अब्बा का ताना देंगे और तुम उनके सामने सर नहीं उठा सकोगे। मुझे हैरत है। कम ऑन जहान, अब इस चीज से बाहर निकल आओ। जहान ने जवाब नहीं दिया। वो गर्दन जरा सी मोड़े दाएं तरफ देख रहा था। मुझे हैरत होती है कभी कभी तुम पे। इतना काबिल ऑफिसर, इतना शानदार ट्रैक रिकॉर्ड, एजेंसी के बेहतरीन एजेंट्स में से एक, फिर भी अपने अंदर के एहसास कमतरी से तुम नहीं लड़ सके। तुम अपने अब्बा के किसी जुर्म में शरीक नहीं रहे हो जहान। जहान उसकी बात नहीं सुन रहा था। वो उसकी तरफ मुतवज्जा नहीं था। वो कहीं और देख रहा था। सानिया ने उसकी निगाहों के ताक़ुब में देखा। लॉबी के दूसरे कोने में दो लड़कियां सोफों पर बैठ रही थी। एक नीले लिबास में थी और दूसरी स्याह लिबास में। स्याह लिबास वाली दराज कद लड़की, जिसके स्याह लंबे बाल आगे कंधे पे दाएं तरफ को डाले हुए थे, काफी खूबसूरत थी। सोफे पे बैठते हुए उसने दूसरी लड़की के हाथ से कैंडी पकड़ी और मुंह में रखी। दूसरी लड़की साथ ही कुछ कह जा रही थी। जहान, सानिया ने उसे पुकारा। वो जरा चौंक कर उसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। क्यों देख रहे हो ऐसे? ये पाकिस्तान है।
وہ خجل ہوا نہ شرمندہ، بلکہ دوبارہ ان دو لڑکیوں کو دیکھا۔ ثانیہ، یہ بلیک کپڑوں والی میری بیوی ہے۔ اوہ اچھا۔ ثانیہ تجربے اور ذہنی پختگی کے اس درجے پہ تھی کہ بنا چونکے سنجیدگی سے اس بات میں سر ہلایا۔ اچھی ہے۔ تم نے بلایا ہے اسے؟ نہیں، میں تو خود اسے دیکھ کر حیران ہو رہا ہوں۔ اس نے لا علمی سے شانے اچکائے۔ آر یو شور یہ وہی ہے؟ ہاں، میں نے اس کی پکچرز دیکھ رکھی ہیں۔ ثانیہ اب کے ذرا احتیاط سے گردن پھیر کر اسے دیکھ رہی تھی۔ سیاہ لباس والی لڑکی کو جیسے مرچیں لگی تھی۔ کینڈی غالباً مرچ والی تھی۔ اس کی آنکھوں میں پانی آ گیا تھا اور ناک سرخ پڑ گئی تھی۔ وہ جیسے خفگی سے ساتھ والی لڑکی کو ڈانٹنے لگی جو ہنس رہی تھی۔ کیا وہ تمہیں پہچان لے گی؟ معلوم نہیں، میں تصویروں کے معاملے میں احتیاط برتتا ہوں، سو شاید نہیں۔ وہ بغور اسے دور بیٹھی لڑکی کا سرخ پڑتا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ اتنی نزاکت، اسے مایوسی ہوئی۔ یہ یہاں کیا کر رہی ہے؟ وہ جیسے خود سے بولا۔ پتہ کروں۔ ثانیہ کی بات پہ اس نے اس بات میں سر کو جنبش دی۔ وہ اٹھ گئی۔ اسی وقت سیاہ لباس والی لڑکی کلائی پہ بندھی گھڑی دیکھتی اٹھی تھی۔ انہیں شاید کہیں پہنچنا تھا۔ یہ کہاں پڑھتی ہے؟ ثانیہ نے جاتے ہوئے پوچھا۔ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی شرعیہ لا 7واں سیمسٹر۔ ممی کی دی ہوئی معلومات اس نے جوں کی توں دہرا دی اور اس کا نام حیا سلیمان ہے۔ ثانیہ سر ہلا کر آگے بڑھ گئی۔ وہ دونوں لڑکیاں اب لابی پار کر رہی تھیں۔ ثانیہ سیدھی اس کے پاس نہیں گئی بلکہ پہلے اس کے قریب بنے کیفے کی طرف جاتے راستے پہ تیز تیز چلتے ایک ویٹر کو روکا اور اس سے ٹرے لی جس میں کافی کے 4 مگ رکھے تھے۔ وہ یقیناً عملے سے واقف تھی، سو ویٹر نے سر ہلا کر آگے چلا گیا۔ ثانیہ ٹرے اٹھا کر ان دو لڑکیوں کی جانب بڑھ گئی جو اب لابی کے آخری سرے تک پہنچ چکی تھی۔ اس نے کچھ کہہ کر انہیں روکا۔ وہ دونوں پلٹی تھیں۔ اتنی دور سے وہ ان کی گفتگو نہیں سن سکتا تھا مگر ان کے تاثرات بخوبی دیکھ رہا تھا۔ ثانیہ نے ٹرے اسی لیے پکڑ رکھی تھی تاکہ وہ یہ تاثر دے سکے کہ وہ لابی کے قریب ہی بنے کیفے جس میں سیلف سروس موجود ہے سے اٹھ کر آئی ہے، اور اس کیفے کی انٹرنس پہ اگر آپ موجود ہوں تو لابی وہاں سے صاف نظر آتا ہے، اور ان سے بات کر کے وہ واپس جہان کی طرف نہیں جائے گی بلکہ اندر کیفے میں چلی جائے گی تاکہ وہ لڑکیاں اس طرف نہ دیکھ پائیں جہاں وہ بیٹھا تھا۔ سیاہ لباس والی لڑکیاں چمبے سے نفی میں سر ہلاتی کچھ کہہ رہی تھی۔ ان سے کافی فاصلے پہ بیٹھا وہ انہیں ہی دیکھ رہا تھا۔ دفعتاً اسے احساس ہوا کہ وہ اکیلا نہیں ہے بلکہ دوسرے بھی بہت سے لوگ جو آس پاس سے گزر رہے تھے گردن موڑ کر ایک دفعہ اس پہ نگاہ ضرور ڈالتے تھے۔ اس نے قدرے بے چینی سے پہلو بدلا۔ اسے کیا برا لگا تھا وہ فیصلہ نہ کر سکا۔ چیریٹی لنچ ہے کوئی اسی لیے آئی ہے۔ ثانیہ ان کو بھیجنے کے بعد کیفے چلی گئی تھی اور اب جب وہ لڑکیاں اندر جا چکی تھی تو وہ واپس آئی اور صوفے پہ بیٹھتے ہوئے بتانے لگی۔ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ غیر معمولی سیکیورٹی کی وجہ اس کی سمجھ میں آ گئی تھی۔ کیا بات ہوئی؟ وہ سرسری سے انداز میں پوچھنے لگا۔ بس وہی پرانا حربہ کہ آپ کو میں نے اصول الدین ڈپارٹمنٹ میں دیکھا تھا اور متوقع طور پر اس نے مجھے نہیں پہچانا۔ پھر میں نے پوچھ لیا کہ ادھر کس لیے آئی ہیں، سو اس نے بتا دیا۔ وہ خاموشی سے بیٹھا رہا، کچھ اسے بہت برا لگا تھا۔ پھر جاؤ گے آج اس کے گھر؟ جاؤں گا۔ اس نے اس بات میں سر ہلایا مگر وہ اچھا محسوس نہیں کر رہا تھا۔ اس عجیب سے اتفاق نے ایک دم بہت کچھ بدل دیا تھا۔ خالی ہاتھ مت جانا، کچھ لے کر جانا۔ میں ترکی سے ان کے لیے کچھ نہیں لایا، خالی ہاتھ ہی جاؤں گا۔ اچھا، پھر کچھ خرید کر لے جانا، اچھا امپریشن پڑے گا۔ چلو چل کر کچھ کھاتے ہیں۔ وہ جیسے جان گئی تھی کہ اس کا موڈ اچھا نہیں ہے، سو اٹھتے ہوئے بولی۔ وہ خاموشی سے اٹھ کھڑا ہوا اور میز پہ رکھا سیاہ پاؤچ اٹھا کر جیکٹ کی جیب میں ڈال لیا۔ تم اپسیٹ لگ رہے ہو۔ نہیں بالکل نہیں، وہ زبردستی مسکرایا۔ تم سناؤ، کب تک تمہارا منگیتر دوبارہ مجھ جتنا ہینڈسم ہو جائے گا؟ چند سیشنز مزید لگیں گے، برن کافی زیادہ تھا۔ بات کا رخ بدلنے پہ ثانیہ سے حماد کے بارے میں بتانے لگی۔ کچھ عرصہ قبل ایک حادثے میں اس کا چہرہ قدرے مسخ ہو گیا تھا، البتہ سرجری سے وہ بہتر ہو رہا تھا۔ وہ بے توجہی سے سنتا گیا، اس کا ذہن وہیں پیچھے تھا۔ پھر جب ثانیہ چلی گئی تو وہ باہر آ گیا۔ اسلام آباد کی ٹھنڈی سرمئی سڑک کے کنارے چلتے ہوئے اس کے دل و دماغ میں ثانیہ کی باتیں مسلسل گونج رہی تھی۔ اس چیز سے باہر نکل آؤ، تم اپنے ابا کے کسی جرم میں شریک نہیں رہے ہو جہان، اس چیز سے باہر نکل آؤ۔ اذیت کی ایک شدید لہر اس کے اندر اٹھی، آنکھوں کے سامنے وہ زخمی کر دینے والا منظر پھر سے لہرایا۔ ثانیہ غلط تھی، ایک جرم میں وہ اپنے ابا کے ساتھ کسی حد تک شریک رہا تھا۔ بچپن کی یادیں اس کے ذہن میں بہت ٹوٹی پھوٹی بکھری مدھم مدھم سی تھیں۔ فاسفورس کا نیلا سمندر، سمندری بگلے، جہانگیر میں واقع ان کا گھر اور دادا، یہ وہ سب تھے جو بچپن میں اس کے ساتھ تھے۔ دادا ابا کا ساتھ ان میں سب سے زیادہ اثر انگیز تھا۔ وہ اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد تھا، شادی کے 7ویں برس ملنے والی پہلی اور آخری اولاد، احمد شاہ کا اکلوتا پوتا۔ دادا کاروبار کے سلسلے میں ترکی آیا کرتے تھے، وہ فوج سے میجر ریٹائرڈ ہوئے تھے۔ وقت سے قبل ان کی ریٹائرمنٹ کی وجہ ان کی خرابی صحت تھی۔ فوج سے باعزت طور پر ریٹائرمنٹ کے بعد وہ اپنے ایک دوست کے ساتھ کاروبار میں شریک ہو گئے اور تب ہی وہ ترکی آئے اور پھر آتے جاتے رہے۔ ترکی میں ان کا علاج جو پاکستان میں ممکن نہ تھا، قدرے سستا ہو رہا تھا۔ جب ابا کا تبادلہ ترکی ہوا تو ممی بھی ساتھ آئیں۔ دادا نے تبھی چند پیسے جوڑ کر جہانگیر کے علاقے میں زمین خریدی۔ وہ خوش قسمتی کا دور تھا۔ ابا نے بعد میں اسی جگہ گھر بنوانا شروع کیا۔ وہ تبھی پیدا ہوا تھا۔ دادا کی گویا آدھی بیماری ہی دور ہو گئی اور تب وہ بہت خوش رہا کرتے تھے۔ باقی بچی
आदि बीमारी के बेहतरीन इलाज की सहूलतों के बाइस इस्तांबुल ना छोड़ सके। इस वक्त सल्तनत तुर्किया इतनी तरक्की याफ्ता नहीं थी। अभी पापा की हुकूमत आने में काफ़ी दहाइयाँ पड़ी थीं। पापा यानी तैयब अर्दगान। मगर तुर्की तब भी बहुत खूबसूरत था। अब्बा वापस चले गए थे मगर मम्मी, दादा और वो इधर ही रहे। दादा बिगड़ती सेहत के बाइस कारोबार में बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल ना कर सके, सो घर के हालात कदरे ख़राब होते गए। कुछ अरसा कबल की खुशहाली रूठ गई। अब्बा की तनख्वाह पर गुज़ारा करना तो नामुमकिन सी बात लगती थी। तभी उसने मम्मी को काम तलाश करते और फिर नौकरी करते देखा। तब वो बहुत छोटा था, वो उम्र जिसमें मेहनत और मशक्कत के मायने समझ से बालातर होते हैं। मम्मी एक फैक्ट्री में मामूली मुलाजमत करने लगी थी। पता नहीं वो क्या काम करती थी, मगर मुल्क के बुरे हालात के बायस वो नौकरी उनकी तालीमी काबिलियत से कम ही थी। घर से जैसे किस्मत ही रूठ गई थी। दादा अब्बा को कारोबार में शदीद घाटा हुआ और नासाजी सेहत के बायस उनका काम करना ना करना बराबर हो गया, मगर वो काम फिर भी करते थे। वो मेहनत करने वाले, मजबूत हाथों वाले और मुशक्कत करने वाले आदमी थे। बज़ाहिर रोबदार लगते मगर बात करने पर इतने मेहरबान और शफीक। जहान को वो कभी बीमार नहीं लगते थे। रोज सुबह वो उससे साथ लेकर वॉक पर जाया करते थे। वो थक जाता, दादा नहीं थकते थे। वो बहुत मजबूत, बहुत बहादुर इंसान थे। वो उसके आइडियल थे, उसके हीरो। बुरा वक्त कम नहीं हुआ, बढ़ता गया। तो एक रोज उसने दादा को अफसरदा देखा। जहांगीर वाला घर जो उन्होंने बहुत चाह से बनवाया था, इन्हें बेचना पड़ रहा था। दादा, हम वो घर क्यों छोड़ रहे हैं? जब वो वॉक के लिए बाहर निकले तो उनका हाथ पकड़कर चलते हुए उसने गर्दन उठाकर उनको देखते हुए पूछा था। उन्होंने बहुत मलाल से उसे देखा मगर बोले तो आवाज बहुत मजबूत थी। ये घर बहुत बड़ा है, हमारी जरूरत से भी ज्यादा। इसको बेचकर हम कोई छोटा घर ले लेंगे। क्या हम नया घर खरीदेंगे? नहीं बेटा, हम अभी उसके मुतहम्मिल नहीं हैं, मगर तुम ये बात अपनी अम्मी से मत करना। तुम तो जानते हो, ये जानकर वो गमगीन होंगी। क्या तुमको राज रखने आते हैं मेरे बेटे? उसने फौरन इस बात में सर हिलाया। जी दादा, मुझे राज रखने आते हैं। फिर उन्होंने जहांगीर छोड़ दिया और समंदर किनारे एक दर्रे खस्ता हाल जगह पर आ बसे। यहाँ उनका घर छोटा और पहले से कमतर था, किराए का घर। तब उसके करीब फैला साहिल समंदर आज की तरह खूबसूरत पुख्ता फुटपाथ से मुज़य्यन नहीं होता था, बल्कि वहाँ पत्थरों का कच्चा पक्का सा साहिल था। बगले हर वक्त वहाँ फड़फड़ाते हुए उड़ा करते। दादा कहते थे, इस्तांबुल मस्जिदों का शहर है, लेकिन जेहान को वो हमेशा बगलों का शहर लगता था। अपने घर की बालकोनी से वो उन बगलों को अक्सर देखा करता था। शाम में वो वहाँ बैठकर उनको यूं शुमार करता जैसे लोग तारे शुमार करते हैं। वो थक जाता मगर बगले खत्म ना होते। वो अब भी सुबह दादा के साथ बॉस्फोरस किनारे वॉक पे जाया करता। वो अपनी बीमारी के बावजूद बहुत तेज तेज चला करते। जहान बगलों के लिए रोटी का टुकड़ा पकड़े उनकी रफ्तार से मिलने की कोशिश में लगा रहता, मगर वो हमेशा आगे निकल जाते, फिर रुक जाते और तब तक ना चलते जब तक वो उनके साथ ना आ मिलता। आप रुकते क्यों हैं? वो तनक कर पूछता। मैं चाहता हूँ कि मेरा बेटा मुझसे आगे निकले, पीछे ना रहे। वो उसे हमेशा मेरा बेटा कहते थे। बहुत बाद में उसे महसूस हुआ कि वो अपने असल बेटे को बहुत पसंद नहीं करते। अब्बा अरसे बाद आया करते और जब भी आते दादा के साथ तल्ख कलामी जरूर हो जाती। मम्मी अब किसी जगह से कपड़ों पे मुख्तलिफ किस्मों के मोतियों का काम सीख रही थी, साथ में नौकरी भी। अब्बा उनसे भी लड़ पड़ते, मगर उसने हमेशा अपनी माँ को सब्र शुक्र करके खामोशी से अपना काम करते देखा था। वो अब्बा को बहुत रसद से जवाब देकर उन्हें खामोश करा देती और साथ साथ अपना काम करती रहती। मम्मी और दादा, ये दोनों अफराद कभी फारिग नहीं बैठते थे। बेकार रहना ये लफ्ज उनकी लुगत में ही नहीं था। बहुत बचपन से वो उन्हीं की तरह बनता गया। उसे काम की आदत पड़ गई और फिर उसे फारिग बैठने का मतलब भूल गया। उसे बस इतना मालूम था कि वो वर्किंग क्लास लोग हैं, उन्हें हर वक्त काम करना चाहिए। फारिग सिर्फ उन लोगों को बैठना चाहिए जो अमीर हों और जिनके पास हर सहूलत मैसर हो, जैसा कि उसके मामू लोग। वो उनसे तभी मिल पाता जब कभी शादो नादिर वो तुर्की आते। वो उसे हमेशा नापसंद रहे थे। उसके दोनों बड़े मामू रोबदार, दबंग और मगरूर से थे। उनके सामने बैठकर ही लगता था कि वो बहुत शाहाना किस्म के लोग हैं, जबकि वो दादा और मम्मी बहुत गरीब और मामूली इंसान हैं। उसने मम्मी को बड़े मामू के सामने सख्ती से नफी में सर हिलाते जैसे इनकार करते या मना करते हैं देखा था। मम्मी इस्तिफसार पे कुछ ना बताती। दादा से पूछा तो उन्होंने बता दिया। वो तुम्हारी मम्मी को पैसे देना चाहते हैं मगर वो नहीं देती। क्यों? वो हैरत से सवाल करता। जब इंसान के ये दो हाथ सलामत हों तो उसकी इज्जत किसी से कुछ ना लेने में ही होती है। जो हाथ फैलाता है मेरे बेटे, वो अपना सब कुछ खो देता है। दादा कहते थे, इंसान को इज्जत से जीना और वक़ार से मरना चाहिए। जैसे दादा थे, बहुत इज्जत वाले, और जैसे मम्मी थी, मेहनत करके मुशक्कत करके जिंदगी बसर करने वाले लोग। मगर पता नहीं क्यों अब्बा ऐसे न थे। वो 8 बरस का था जब अब्बा एक दिन तुर्की आए।
तब वो एक आला ओहदे पर पहुंचकर काफ़ी कमाने लग गए थे, मगर तब भी उनके हालात ना बदल पाए। अलबत्ता इस बार उसने पहली बार दादा और अब्बा को लड़ते हुए सुना था। बुलंद आवाज़ से गुस्से से बहस करते वो बहुत डर गया था। मम्मी इस वक़्त घर पे नहीं थीं। अब्बा लड़-झगड़ कर सामान पैक करके बाहर चले गए और दादा अपने कमरे में जाकर लेट गए। रात वो डरते-डरते खामोशी से दादा के कमरे में आया। वो चुपचाप लेटे थे, लिहाफ ओढ़े, छत को तकते। उनका चेहरा पीला, सफ़ेद और आँखें गुलाबी पड़ रही थीं। दादा, वो धीरे से उनके पास आ बैठा। उसकी समझ में नहीं आया कि इन्हें क्या हुआ है। उसने पूछा कि क्या वो ठीक हैं? उन्होंने खाना खाया है? उन्हें कुछ चाहिए? दादा-अब्बा नम आँखों से उसे देखते नफ़ी में सर हिलाते गए। तुम्हें पता है जहान, अपने बूढ़े हाथों में उसका छोटा-सा हाथ थाम कर वो उसकी आँखों में देखते हुए कहने लगे, सुल्तान टीपू को जिसने धोखा दिया था, वो मीर सादिक था। उसने सुल्तान से दगा किया और अंग्रेज़ से वफ़ा की। अंग्रेज़ ने इनाम के तौर पर उसकी कई पुश्तों को नवाज़ा। उन्हें माहाना वज़ीफ़ा मिला करता था। मगर पता है जहान, जब मीर सादिक की अगली नस्लों में से कोई ना कोई हर माह वजीफा वसूल करने अदालत आता, तो चपरासी सदा लगाया करता था, मीर सादिक गद्दार के वर्सा हाजिर हो। एक आंसू उनकी आंख से फिसला और तकिए में जज्ब हो गया। मेरे बेटे, मेरी बात याद रखना, जैसे शहीद कब्र में जाकर सैकड़ों साल जिंदा रहता है, ऐसे ही गद्दार की गद्दारी भी सदियों याद रखी जाती है। दिन के इख्तिताम पर फर्क सिर्फ इस चीज से पड़ता है कि इंसान तारीख में सही तरफ था या गलत तरफ पे। फिर उन्होंने उसका हाथ अपने दोनों हाथों में पकड़ लिया। उसे आज भी याद था, दादा के हाथ उस रोज कँपकँपा रहे थे। मेरे बेटे, मुझसे एक वादा करोगे? उसने अज़बात में सर हिलाया। ये तुम्हारा मुल्क नहीं है, मगर तुम इसका खा रहे हो। कभी इसको नुकसान मत पहुंचाना, लेकिन जो तुम्हारा मुल्क है ना, जिसने तुम्हें सब कुछ दिया है और तुमसे कुछ नहीं लिया, उसका कभी कोई कर्ज आ पड़े तो उसे उठा लेना। मैं वो बोझ नहीं उठा सकता जो तुम पे आन पड़ा है, तुम उसे उठा लेना। फिर उन्होंने लिहाफ में जैसे जगह बनाई। आओ मेरे पास लेट जाओ। वो वहीं दादा के बाजू से लगा उनके लिहाफ में लेट गया। दादा बहुत गर्म हो रहे थे, उनका बिस्तर भी बहुत गर्म था। उसकी आंखें बंद होने लगीं, वो सो गया। सुबह वो उठा तो दादा फौत हो चुके थे। उस रोज वो बहुत रोया था। मम्मी भी बहुत रोई थी। उसने पहली बार जाना था कि मौत क्या होती है। मौत की शक्ल और हैयत क्या होती है, वो कुछ नहीं जानता था, सिवाय उसके कि मौत बहुत सर्द होती है। दादा के जिस्म की तरह उसने बहुत बार उनका माथा छुआ, उनकी आंखों और हाथों को छुआ। वो बर्फ हो रहे थे, सर्द और साकिन। उसी शाम एक समुद्री बगला उसकी बालकोनी में आ गिरा था। वो जख्मी था। जब तक उसने देखा, वो मर चुका था। चिहान ने उसे दोनों हाथों में पकड़ कर देखा। वो सर्द था, सर्द और सख्त। यही मौत थी। अब्बा उनके साथ नहीं थे। वो कहाँ थे, उसे मालूम नहीं था। बस मम्मी और वो दादा को पाकिस्तान ले आए। वहीं उनको दफनाया गया। वहीं वो अब्दी नींद जा सोए। मगर अब्बा का नामो-निशान ना था। मम्मी उन दिनों बहुत गमज़दा रहती थी। गम बहुत से थे, मगर तब वो उनकी शिद्दत को नहीं समझता था। वो अपने बड़े मामू के घर था, जब एक रोज़ मम्मी ने उसे बताया कि वो उसका निकाह मामू की बेटी से कर रही हैं। क्यों? उसने अपना पसंदीदा सवाल किया था। क्योंकि कुछ ऐसा हुआ है कि शायद हम फिर यहाँ ना आ सकें। मैं चाहती हूँ कि ताल्लुक की डोर बंधी रहे। मेरे भाई मुझसे ना छूटें। मम्मी ने और भी बहुत कुछ कहा था, मगर उसे याद नहीं था। उसे सिर्फ दादा की बातें याद थीं। मामूओं का घर, मुमानियाँ और उनके बच्चे, उसे कुछ अच्छा नहीं लगता था। वहाँ रहकर उसे मज़ीद एहसास दिलाया जाता कि वो उनसे कमतर है। वो बहुत हसास होता जा रहा था। उसे याद था, वो उस रोज़ फुरकान मामू के किचन में पानी लेने आया था, जब उसने अपने से थोड़े से बड़े दावर को गुस्से से फ्रिज का दरवाज़ा बंद करते देखा। नहीं, मुझे अंडा ही खाना है। साइमा मोमानी उसको इसरार करके मनाने की कोशिश कर रही थी, मगर वो बिगड़े-बिगड़े अंदाज में ज़िद कर रहा था। क्यों? अंडे क्यों खत्म हो गए? मेरे लिए क्यों नहीं बचे? दफ़अतन उसकी निगाह दरवाज़े पे खड़े गहरे भूरे बालों वाले लड़के पे पड़ी तो उसकी आँखों में मज़ीद गुस्सा दर आया। ये लोग हमारे घर के सारे अंडे खा जाते हैं। ये क्यों आए हैं हमारे घर? बस कर दो दावर। कोफ्तों में डाल दिए थे, इसलिए खत्म हुए हैं। मैं मँगवा देती हूँ अभी। पता नहीं मोमानी ने उसे देखा था या नहीं, मगर वो फ़ौरन पलट गया। उसे अपने अंदर से एक हल्की-सी आवाज़ आई थी, जो अंडे को ज़र्ब लगाकर तोड़ने की होती है, जो किसी की इज़्ज़त-ए-नफ़्स मजरूह करने की होती है। उस रोज़ खाने में नरगिसी कोफ्ते बने थे। उसे कोफ्तों में अंडे दिखाई दिए तो उसने प्लेट परे कर दी। रात को भी उसने खाना नहीं खाया। उसका अब मामू के घर में किसी भी शय को खाने का दिल नहीं चाहता था। अंडे तो कभी भी नहीं। मम्मी रात को बहुत हैरत से वजह पूछने लगीं, तो उसने साफ-साफ वो बता दिया जो सुबह हुआ था। मम्मी चुप हो गईं, फिर उन्होंने उसे टोस्ट और साथ कुछ और ला दिया।
जितने दिन वो वहाँ रहा, उसने अंडों को हाथ तक नहीं लगाया। मम्मी ने एक दफ़ा भी इसरार नहीं किया, वो पहले से भी ज़्यादा गमज़दा लगती थीं। वो वापस आए तो चंद रोज़ बाद अब्बा भी आ गए और अब वो उनके साथ ही रहते थे, मगर घर का माहौल बहुत तल्ख़ और ख़राब हो गया था। मम्मी और अब्बा की अक्सर लड़ाई हो जाती, अब्बा ही बोलते रहते, मम्मी खामोशी से काम किए जातीं। उसने भी अपनी माँ की आदत अपना ली, वो भी खामोशी से मम्मी का हाथ बटाता रहता। फिर जल्द ही उन्होंने इस्तांबुल छोड़ दिया। सिर्फ़ एक घर, एक शहर नहीं, उन्होंने बहुत से घर और बहुत से शहर बदले। वो जैसे किसी से भाग रहे थे, किससे और क्यों वो नहीं जानता था, मगर उसने अब्बा को फिर हमेशा मुज़तरब और परेशान ही देखा। ज़्यादा अरसा नहीं गुज़रा था, वो 10 बरस का था, जब उसने जान लिया कि अब्बा किससे और क्यों भागते थे। और ये उसने तब जाना, जब उसने दुनिया का सबसे खूबसूरत आदमी देखा। उन दिनों वो अंताकिया में थे। अब्बा के एक दोस्त के फार्म हाउस के 2 कमरे उनके पास थे। मम्मी उन लोगों के बाड़े और खेत में काम करती थीं। वो फसल के दिन थे। अंताकिया में कटाई के मौसम की खुशबू बसी थी। फार्म की छत पर चढ़कर देखो तो दूर शाम की सरहदी बाड़ दिखाई देती थी। वो अक्सर वहां से शाम की सरजमीन को देखा करता था, मगर उस रात वो सो रहा था जब उसने आवाज सुनी। वो एकदम उठ बैठा। मम्मी उधर नहीं थी। उनको आज रात देर तक फसल पे काम निपटाना था, वो जानता था। फिर वो आवाज किसकी थी? जैसे कोई दर्द से चिल्लाया था। आवाज़ साथ वाले कमरे से आई थी। वो फौरन बिस्तर से उतरा। वो डरा नहीं, वो मेजर अहमद शाह का बहादुर पोता था। उसने स्लिपर्स पहने और दरवाज़ा खोलकर बाहर आया। दूसरा कमरा जो सामान के लिए इस्तेमाल होता था, उसकी बत्ती जली हुई थी। जेहान ने उसका दरवाज़ा धकेला तो वो खुलता चला गया। अंदर का मंजर बहुत भयानक था। कमरे में चीज़ें इधर-उधर बिखरी थी, जैसे बहुत धेंगा-मस्ती की गई हो। अब्बा एक कोने में शल से खड़े थे। उनके हाथ में चाकू था, जिससे जिसके फल से खून के कतरे टप-टप गिर रहे थे। वो खुद भी जैसे शॉक से हुए सामने फर्श पर देख रहे थे, जहाँ कोई औंधे मुँह गिरा हुआ था। "अब्बा!" उसने पुकारा। जैसे करंट खाकर उन्होंने सर उठाया। उसे देखकर उनकी आँखों में खौफ दर आया। उन्होंने घबरा कर चाकू फेंका। ये मैंने नहीं, ये मुझे मारना चाहता था। मैं क्या करता?" बेरब सी सफाई देते वो आगे आए और जल्दी से दरवाज़ा बंद किया। जेहान फटी-फटी आँखों से औंधे मुँह गिरे शख्स को देख रहा था, बल्कि नहीं, वो उस खून को देख रहा था जो उसके औंधे गिरे जिस्म के नीचे से कहीं से निकलता फर्श पर बहता जा रहा था। जेहान, मेरी बात सुनो, मेरे बेटे। अब्बा ने बहुत बेचारगी से उसे कंधों से थाम कर सामने किया। उनका मेरे बेटे कहने का अंदाज बिल्कुल दादा जैसा न था। यह आदमी मुझसे लड़ रहा था। मेरे पास कोई दूसरा रास्ता ना था, सिवाय उसके कि मैं उसको रोकूं, वरना ये मुझे पाकिस्तान ले जाता। मेरे बेटे, तुम ये बात किसी को नहीं बताओगे, ठीक है? उसने खाली-खाली नज़रों से उन्हें देखते इस्बात में सर हिलाया। वो बहुत घबराए हुए लग रहे थे। "तुम किसी को बताओगे तो नहीं?" "अपनी माँ को भी नहीं।" "नहीं अब्बा, मुझे राज़ रखने आते हैं," उसने खुद को कहते सुना। "चलो, फिर जल्दी करो। इस जगह को हमें साफ़ करना है और इस लाश को कहीं दूर लेकर जाना है। मैं घोड़ा लाता हूँ, तब तक तुम तौलिया लेकर ये जगह साफ़ कर दो।" उसने फर्माबरदारी से इस बात में सर हिलाया। चंद रोज पहले बाड़े में एक गाय जख्मी होकर मर गई थी। उसका खून जो दीवार पर लग गया था, उसने साफ किया था, मम्मी के हमरा। अब भी वो कर लेगा। मैं अभी आता हूँ। अब्बा तेजी से बाहर निकल गए। उसे लगा शायद वो कभी वापस ना आए, जैसे दादा नहीं आए थे। पहली दफा उसे महसूस हुआ था कि उसको अब्बा पे भरोसा ना था, मगर काम तो उसे करना था। वो भाग कर 2-3 तौलिए ले आया और पंजों के बल फर्श पे झुका खून साफ करने लगा। वो बाड़े की गाय नहीं थी, वो कोई इंसान था, जीता जागता वजूद, जो अब लाश बन चुका था। चंद लम्हे बाद ही वो शदीद खौफ के जेर असर आने लगा। उसके हाथों में लर्जिश आ गई, मगर काम तो उसे करना था। कुछ देर बाद ही किसी ख्याल के तहत उसने खून से तर तौलिया चेहरे के करीब ले जाकर सूंघा, फिर नाक उस औंधे मुंह गिरे वजूद के ऊपर झुकाकर सांस अंदर को खींची। उस आदमी के वजूद से खुशबू उठ रही थी, ऐसी खुशबू जो उसने कभी नहीं सूंघी थी। वो खुशबू धीरे धीरे उसका खौफ जाहिल कर गई। बहुत जोर लगाकर उसने उस आदमी को सीधा किया, फिर उसके सीने पे जहां से खून उबल रहा था, तौलिया जोर से दबाकर रखा। अपने सामने एक लाश को देखकर भी उसे डर नहीं लग रहा था, इसलिए नहीं कि वो अहमद शाह का बहादुर पोता था, बल्कि इसलिए कि उस शख्स में ही कुछ ऐसा था जो हर तरफ खुशबू बिखेर रहा था। उसने स्याह पैंट, स्याह स्वेटर और सर पर स्याह ऊनी टोपी ले रखी थी। उसका रंग सुर्ख और सफेद था। वो बहुत खूबसूरत और वजीह आदमी था। सीधा करने पर उसकी थोड़ी जो सीने से जा लगी थी, जरा ऊपर हो गई, तो गर्दन पर पसीने के कतरे नुमाया नजर आ रहे थे। जेहान ने उसके माथे पर हाथ रखा। वो गर्म था, दादा के जिस्म की तरह ठंडा नहीं, सख्त नहीं, अकड़ा हुआ नहीं। वो बहुत नरम और गर्म था। क्या वो वाकई मर चुका था? इसी असना में अब्बा आ गए। वो अब पहले से ज़्यादा संभले हुए लग रहे थे। उसके ज़ख्म पर एक कपड़ा कस के बांधकर अब्बा उसे घसीटते हुए बाहर ले गए। वहाँ एक घोड़ा खड़ा था। उसे बमुश्किल घोड़े पे औंधा लाद कर अब्बा ने बात थाम ली। वो भी साथ ही हो लिया। रात का वक्त था, हर सू सन्नाटा था, मुहिब तारीकी।
अब्बा फार्म की पिछली तरफ आ गए। वहां बड़े से कच्चे सहन के वस में फवारा बना था। अब्बा दो बड़े बेलचे कहीं से ले आए और जमीन खोदने लगे। उसने भी बेलचा थाम लिया। वो उनकी मदद करने लगा। काफी देर बाद जब गड्ढा खुद गया तो अब्बा ने बमुश्किल उस लाश को उतार कर गड्ढे में डाला। अब्बा, क्या ये मर चुका है? वो मुतजब्जब था तो बोल उठा। उन्होंने उसे जरा हैरत से देखा। हाँ, ये मर चुका है। न सांस है न धड़कन। ये कौन था अब्बा? मिट्टी डालते हुए लम्हे भर को वो रुके, जैसे फैसला कर रहे हों कि उसे बताना चाहिए या नहीं, मगर फिर बताने का फैसला कर लिया। ये पाक स्पाई था और मजीद कोई सवाल नहीं। जहान ने इस बात में सर हिला दिया। वो मजीद कोई सवाल कर भी नहीं रहा था। उसकी निगाह उस सियापोश शख्स पर जमी थी जिस पर अब्बा अब मिट्टी गिरा रहे थे। बिलाशुबा वो उस दुनिया का खूबसूरत तरीन आदमी था। पाक स्पाई, पाकिस्तानी जासूस। वापसी पे अब्बा ने कमाले मोहलत से तमाम निशानात साफ कर दिए। थोड़ी सी देर में कमरा यूं हो गया जैसे वहां कुछ हुआ ही ना हो। चीजें दुरुस्त करते हुए अब उसे पता नहीं क्यों फिर से डर लगने लगा था। जब तक वो आदमी करीब था उसका सारा खौफ जाहिल हो गया था, मगर जब वो दफन हो गया तो वो खौफ फिर से औद कर आ गया। अब्बा ने हर निशान मिटा डाला। मम्मी को भी कुछ पता न लग सका, मगर उसे याद था दादा कहा करते थे, इंसान जिस जगह पे जो करता है उस जगह उसका असर छोड़ जाता है। आसार हमेशा वहीं रहते हैं। वो कहते थे कि ये सूरह यासीन में लिखा है। वो ये भी कहते थे कि इंसान जो बोलता है उसके अल्फाज हवा में ठहर जाते हैं, आसार कभी नहीं मिटते। उस पाक स्पाई के आसार भी उसके जहन पे, उस कमरे के फर्श पर और फवारे के संगमरमर पर नक्श हो चुके थे। अगले 3 रोज वो बुखार में फिनकता रहा। एक अजीब सा एहसास कि कोई उसे पुकार रहा है। फवारे के साथ कच्चे सहन की कब्र से कोई उसे आवाज दे रहा है। वो कह रहा है कि उसका बदला जरूर लिया जाएगा। ये एहसास हर शय पे हावी था। तब पहली दफा उसने वही मंजर ख्वाब में देखा। हकीकत में वो उसे दफना कर आ गए थे, मगर ख्वाब में हमेशा यूं दिखाई देता कि जब वो दफना कर पलटते हैं तो वो कब्र से उसे पुकारता है। खूबसूरत सहर अंगेज सी आवाज, मगर अल्फाज उसे समझ में नहीं आते। वो बहुत मुबहम मुबहम सा कुछ कहता है। वो कभी ना जान पाया कि वो क्या कहता था, लेकिन तब भी उसे लगता कि शायद वो बता रहा है कि उसका बदला जरूर लिया जाएगा। वो लोग जल्दी अंताकिया छोड़कर अदा चले आए। यहाँ से वो कुछ अरसा बाद कोनिया मुंतकिल हो गए, और जब वो 12 बरस का हुआ तब 4 बरस की खाना बदोशी के बाद वो इस्तांबुल वापस आ गए। मम्मी ने बताया कि अब इन्हें हुकूमत ने इजाज़त दे दी है और ये कि अब वो आराम से इस्तांबुल में रह सकते हैं। मगर आराम से वो तब भी नहीं रहने लगे थे। मम्मी वैसे ही जॉब करती, अलबत्ता अब्बा बदलते जा रहे थे। वो पहले से ज्यादा मुस्तरब और चिड़चिड़े रहने लगे थे। कभी कभी वो गुस्से में इतने बेकाबू हो जाते कि उसे लगता वो पागल होते जा रहे हैं। तब उससे वो पाक स्पाई बहुत याद आता। फिर एक रात मम्मी के साथ लेटे हुए छत को तकते हुए उसने उनसे पूछ ही लिया, मम्मी, ये पाक स्पाई कौन होता है? मम्मी चंद लम्हे खामोश रहीं, फिर कहने लगी, बेटा, पाकिस्तान की फौज में जो खुफिया एजेंसीज होती हैं उनमें बहुत से फौजी और गैर फौजी काम करते हैं। उन अहलकारों में से कुछ तरबियत याफ्ता एजेंट होते हैं। वो अपने मुल्क के राज़ों की हिफाजत के लिए दूसरे मुल्कों के राज चुराया करते हैं। मगर वो करते क्या हैं? वो दूसरे ममालिक में जाकर जासूसी करते हैं। भेस बदल बदल कर वो हर जगह फिरते हैं। उनका कोई एक नाम या एक शनाख्त नहीं होती। उनका कोई एक घर या एक फैमिली नहीं होती। वो कभी कुछ और कभी कुछ बन जाते हैं। उनको ये सब सिखाया जाता है ताकि वो जागें और पाकिस्तान के लोग सुकून से सो सकें। वो अपने मुल्क की आंखें होते हैं। और फिर उनको मिलता क्या है? कुछ भी नहीं। मम्मी ने गहरी सांस लेकर कहा, जब कोई वर्दी वाला सिपाही महाज पे लड़ता है तो अगर वो जिंदा रह जाए तो गाजी कहलाता है, जान कुर्बान करे तो शहीद। एजाजात सिर्फ वर्दी वाले को मिलते हैं। उनके नाम से सड़कें और चौक मंसूब किए जाते हैं। उन पे फिल्में बनाई जाती हैं। मगर जो जासूस होता है ना, वो अनसीन हीरो होता है, बेनामो निशान, खामोशी से किसी दूसरे मुल्क में जिंदगी बसर करता। वो अकेला तन्हा ही काम किया करता है, और अगर गिरफ्तार हो जाए तो अमूमन उसे बचाने के लिए कोई नहीं आता। क्यों? वो हैरान हुआ। बेटा, यही इस पेशे की मजबूरी होती है। गिरफ्तार होने की सूरत में जासूस का मुल्क, हुकूमत, फौज, एजेंसी कोई भी खुल्लम खुल्ला उसे ओन नहीं करती। अगर उनसे पूछा जाए तो साफ इनकार कर दिया जाता है। दूसरे तरीकों से वो उसे जेल से भगाने की कोशिश जरूर करते हैं, लेकिन अगर ये ना हो सके तो जासूस को सारी जिंदगी जेल में रहना पड़ता है। अगर वो राज उगल दे तो वो गद्दार कहलाता है। इसीलिए उसे ये तक छुपाना होता है कि वो एक जासूस है, क्योंकि हर मुल्क में जासूसी की सजा मौत होती है। फिर अगर उस पे जासूसी साबित हो जाए तो उसे मार दिया जाता है और उसकी लाश कहीं बेनामो निशान दफन कर दी जाती है, या किसी भी तरह डिस्पोज ऑफ कर दी जाती है। और बाज दफा कितने ही अरसे तक उसके खानदान वालों को भी नहीं पता चलता कि वो कहाँ है। उसका जनाजा तक नहीं पढ़ाया जाता। उसकी आंखों के सामने अंताकिया में फवारे के साथ खोदी गई कब्र घूम गई, बेनामो निशान कब्र। फिर तो उसको कुछ भी नहीं मिला मम्मी।
बेटा, जो आदमी खुद को उस काम के लिए पेश करता है, वो इस बात से वाकिफ होता है कि गिरफ्तार होने या दायरे गैर में मारे जाने के बाद उसके साथ क्या होगा। उसको तारीख कभी हीरो के नाम से याद नहीं करेगी। उसके मुल्क में उसकी फाइल पे टॉप सीक्रेट या क्लासिफाइड की मोहर लगाकर बंद कर दी जाएगी। वो ये सब जानते बूझते भी खुद को उस जॉब के लिए पेश करता है। पता है क्यों? क्यों? उसने अपना पसंदीदा सवाल फिर से दोहराया। क्योंकि बेटा, जो शख्स अपनी जान के जरिए अल्लाह की राह में लड़ता है, उसे दुनिया के एजाज़ात और तारीख में याद रखे जाने या ना रखे जाने से फ़र्क नहीं पड़ता। उसे इस बात से भी फ़र्क नहीं पड़ता कि गिरफ्तारी की सूरत में सब उसे छोड़ देंगे और मौत की सूरत में कोई उसका जनाज़ा भी उठाने नहीं आएगा, क्योंकि उसे अल्लाह ताला की रज़ा चाहिए होती है और जिसे ये मिल जाए उसे और कुछ नहीं चाहिए होता। मम्मी अक्सर उसे ऐसी बातें बताया करती, फिर एकदम चुप हो जाती और फिर अपनी रॉ में कहती, अपने मुल्क के राज कभी नहीं बेचने चाहिए। इंसान भी कितनी थोड़ी कीमत पे राज़ी हो जाता है। उस वक़्त उनकी आँखों में एक अज़ियत होती। बहुत अरसे बाद जहान को इस तासुर की वजह समझ में आई थी और ये तब हुआ जब उनकी जदेसी यानी गली से पिछली जदेसी में रहने वाले एक लड़के हक्कान ने उस पे राह चलते फिक्रा उछाला कि वो पनागज़ीन है और ये कि उसका बाप एक मफरूर मुजरिम है। उसने हक्कान को कुछ भी नहीं कहा, मगर रात जब मम्मी से पूछा तो उन्होंने बता दिया सब कुछ साफ साफ कि किस तरह अब्बा से गलती हुई और उसकी सजा वो भुगत रहे थे, जलावतनी की सजा। और तुर्क हुकूमत ने रहम खाते हुए उन्हें सियासी पनाह बख्शी थी। तब उसे लगा वो भी वजीफा लेने वालों की कतार में अदालत में खड़ा है और चपरासी जोर जोर से सदा लगा रहा है, सिकंदर शाह गद्दार के वर्षा हाजिर हों। उस सब के बावजूद वो अब्बा से नफरत ना कर सका। वो उनसे इतनी ही मोहब्बत करता था जितनी पहले। अब्बा वैसे ही अब बीमार रहने लगे थे। मम्मी कभी कभी उनको डॉक्टर के पास ले जाया करती थी, मगर उनके अखराजात, उसकी पढ़ाई, मम्मी को डबल शिफ्ट करना पड़ता। रात में भी कभी कभार वो मम्मी को लाउंज में पाँव ऊपर करके बैठे तलवों पे बने छालों पे दवा लगाते देखता। उनके हाथ सुई, मोती, कपड़े, धागे और कैंची से आशना होकर अब सख्त पड़ते जा रहे थे। तब वो सोचता कि वो बहुत मेहनत करके बहुत अमीर आदमी बनेगा ताकि मम्मी को कोई काम ना करना पड़े और वो इन्हें जहांगीर वाला घर दोबारा खरीद कर दे सके। मगर वो वक्त कौसे कज़ा की तरह दूर चमकता तो दिखाई देता, लेकिन अगर वो उसके पीछे भागता तो वो गायब हो जाता। एक रोज वो स्कूल से आया तो मम्मी अपना जेवर उलट पुलट करके देख रही थी। उनके चेहरे के अफसरदा तासुरात को देखते हुए वो उनके पास आ बैठा। मम्मी, क्या आप जेवर बेच देंगी जैसे दादा ने जहांगीर वाला घर बेचा था? मम्मी बेदिली से मुस्कुरा दी। चीजें इसीलिए तो होती हैं। मैं तुम्हारे अब्बा के उन पैसों को हाथ नहीं लगाना चाहती जो बैंक में रखे हैं और जिसने हम दोनों को अपने मुल्क के सामने शर्मिंदा कर दिया है। इसीलिए जेवर बेच रही हूँ, मगर तुम ये बात किसी को नहीं बताओगे। क्या तुम्हें राज रखने आते हैं जहान? वो अक्सर दादा को जहान से ये फिक्रा कहते सुनती थी, इसीलिए दोहराया तो उसने पुरमलाल मुस्कुराहट के साथ सर इस बात में हिला दिया। मम्मी ने जेवर बेच दिया। कुछ वक्त के लिए गुजारा होने लगा, मगर फिर उसका दिल चाहने लगा कि वो भी कुछ काम करके पैसे कमाए ताकि उसकी माँ के हाथ नरम पड़ जाएं और उनके पैरों के छाले मिट जाएं। यही सोचकर उसने पिछली जदीसी के हक्कान के चाचा करामत की वर्कशॉप में काम करने के लिए खुद को पेश कर दिया। करामत बे का बेटा अली करामत उसका क्लास फेलो भी था, सो उसको काम मिल गया। उसको राज रखने आते थे, सो ये बात उसने मम्मी से राज रख ली। करामत बे की गाड़ियों की वर्कशॉप उनके घर के साथ थी, यानी जहान के घर से पिछली गली में। जहान का घर बालाई मंजिल पे था। अगर वहां से खड़े होकर देखा जाए तो करामत बे का घर और वर्कशॉप दोनों दिखाई देती थी। वर्कशॉप गली के बिल्कुल नुक्कड़ पे थी। उससे आगे दूसरी गली में मुड़ो तो कमर्शियल एरिया शुरू हो जाता था। एक रोज मम्मी ने उसके कमरे की खिड़की से झांका तो वो वर्कशॉप में हाथ मुंह काला किए काम करता नजर आ गया। ये वो वक्त था जब वो खेलने के लिए जाने की इजाजत लेकर जाया करता था और मम्मी को इल्म होता था कि वो अली करामत के घर जा रहा है। आज उनको पता लग गया कि असल में वो कहाँ जाता था। जब वो घर आया तो उन्होंने सारी बात दोहरा दी, मगर ना उसे डांटा ना ही खफा हुई। तुम वर्कशॉप में काम करो, अखबार बेचो या फूलों के गुलदस्ते बनाओ, कभी इन कामों में इतना पैसा नहीं कमा सकोगे कि अपनी पूरी किताबें भी खरीद सको। उसके बावजूद मैं तुम्हें नहीं रोकूंगी। मैं अपने बेटे को मजबूत और मेहनती देखना चाहती हूँ। उसने हमेशा की तरह अज़बात में सर हिला दिया। कमाई ना होने के बराबर थी, मगर फिर भी उसे काम करना अच्छा लगता था। उसने मम्मी से कहा कि वो बड़ा होकर मैकेनिक बनेगा। मम्मी खूब हंसी। अभी तुमने जिंदगी में बहुत कुछ देखना है, बहुत से पेशे देखकर तुम कहोगे कि तुमने वही बनना है, लेकिन असल में इंसान को वही पेशा अपनाना चाहिए जिसके मुताबिक उसकी सलाहियत हो। अभी ये फैसला बहुत दूर है कि तुम क्या बनोगे, मगर तब भी वो जानता था कि वो मैकेनिक ही बनेगा। यही उसकी मंजिल थी। फिर कभी कभी वो ख्वाब उसे सताता, वो ख्वाब जिसने उन बरसों में कभी उसका पीछा नहीं छोड़ा था, वो पाक स्पाई और उसका रोशन चेहरा। तब उसकी ख्वाहिश होती कि वो भी उस जैसा ही बने, लेकिन फिर वो डर जाता। मालूम नहीं क्यों उसका ये खौफ, ये अजीब सा उलझन भरा डर कब निकला। शायद तब जब उसने फरीहा से दुश्मनी मोल ली। फरीहा करामत बे की भाई की बीवी थी,
दराज कद, स्मार्ट, खूबसूरत, सब्ज आंखों और कंधों तक गिरते अखरोटी बालों वाली। उसका लिबास, उसका उठना बैठना, उसके नाजो अंदाज, सब में एक शहाना झलक होती थी। वो बहुत मगरूर, बहुत तरहदार सी थी। उसका बेटा हक्कान भी इतना ही मगरूर और नकचड़ा था। फरिया का शौहर एकान मामूली सूरत का था, जबकि करामत बेग काफी वजीह थे। इसीलिए हक्कान, जो उम्र में जहान से 2 बरसी बड़ा था, हर जगह अपनी माँ के हुस्न के किस्से सुनाया करता था। वो लोग पीछे से अरब थे, आपस में अरबी बोला करते। एक रोज फरिया एकान उनके स्कूल आई तो हक्कान ने सबके सामने अपनी माँ को गुलाब का फूल पेश करते हुए अरबी में कुछ कहा, जिसमें से अंततः मर्रा जमीला ही उसे समझ में आया। इसी उसने अली करामत से इसका मतलब पूछा तो उसने बताया कि मर्रा जमीला बहुत बहुत खूबसूरत औरत को कहते हैं। उसे अंता भी भूल गया, सिर्फ मर्रा जमीला जहन पे नक्श रह गया। बेहद हसीन औरत, मर्रा जमीला। जब मम्मी अपना जेवर बेच रही थी तो उन्होंने बताया था कि उन्होंने एक नेकलेस रख लिया है, वो उसे नहीं बेचेंगी क्योंकि वो उसे हया को देंगी। तुम हमेशा याद रखना कि मैं तुम्हारी शादी अपने भाई के घर ही करूंगी, इसीलिए तुम्हें इस्तांबुल में कोई लड़की खूबसूरत नहीं लगनी चाहिए। सुन लिया तुमने? मगर फरीहा काफी खूबसूरत थी, उसे भी अच्छी लगी, लेकिन इतनी भी नहीं कि वो उसे मर्रा जमीला ही कह दे। हकान से उसका झगड़ा गेम के दौरान हुआ था। वर्कशॉप में काम खत्म करके वो जदीसी में खेलते अली करामत, हक्कान और दूसरे लड़कों के साथ शरीक हुआ था। हक्कान को एतराज था, मगर अली करामत का कहना था कि जब दूसरे आधे गेम के दौरान शामिल हो सकते हैं तो जहान क्यों नहीं। उसका इशारा हक्कान की जानिब था, जो गुज़िश्ता रोज इसी तरह शामिल हुआ था। मुझ में और उसमें फ़र्क है। मैं हक्कान एकान रज़ा हूँ और ये एक पनागज़ीन की औलाद। जहान ने हाथ में पकड़ी सुर्ख गेंद उसको दे मारी। उसने बरवक्त सर नीचे कर लिया, मगर फिर तन फन करता आगे बढ़ा। थोड़ी सी मार कुटाई के बाद लड़कों ने उन्हें छुड़ा लिया। वो वहां से यूं बिखरे कि हक्कान का होंठ फटा हुआ था और जहान की नक्सीर फूटी हुई थी। घर आकर उसने चुपचाप खून साफ कर लिया। असल अजियत उस ताने की थी जो उसे दिया गया था, जैसे मुंह पर चाबुक दे मारा हो। वो तकलीफ बहुत ज्यादा थी, फिर भी वो अब्बा के खिलाफ न जा सका, शायद इसलिए कि उसकी माँ ने कभी उसे बाप के खिलाफ नहीं भला, बल्कि हमेशा यही सिखाया कि नफरत गुनाह से की जाती है, गुनाहगार से नहीं। हक्कान ने अलबत्ता चुपचाप अपना खून साफ नहीं किया। उसका सबूत ये था कि फरीहा तन फन करती उनके घर आकर बुलंद आवाज और रौनक से उसको बहुत सी बातें सुनाकर गई। उसका शौहर कारोबारी आदमी था और माली हालात करामत बे से अच्छे थे। उसे उसी पैसे का गुरूर था। यही नहीं, उसने जाकर म्यूनसिपलिटी वाले से भी बात की कि इन सियासी पनागज़ीनों को कहीं और रिहाइश अख्तियार करने को कहा जाए, वरना वो माहौल खराब करेंगे। मम्मी को इस बात का इल्म न हो सका। वो घर पे नहीं थी। अब्बा उन दिनों बीमार रहने लगे थे, सो कमरे में थे। उसने अकेले ही फरिया की बातें सुनी, मगर चुप रहा। म्यूनसिपलिटी वाली बात उसे अली ने बताई। उसका दिल जैसे टूट सा गया, अब्बा की वजह से, बल्कि उसके अपने झगड़े की वजह से। उनको ये घर छोड़ना पड़ेगा। इतनी मुश्किल से मम्मी खर्चे की गाड़ी खींच रही थी, अब उनको मजीद तकलीफ सहनी पड़ेगी। वो बहुत परेशान हो गया। तुम इन बातों से परेशान मत हो बच्चे, कोई ना कोई रास्ता निकल आएगा। रास्ता हमेशा होता है, बस ढूंढना पड़ता है। अली की बात सुनकर उसकी मम्मी ने कहा था। उसने सर उठाकर उनको देखा। वो उस वक्त किचन स्लेब के सामने खड़ी थी। वो बाहर काम से आई थी और अभी अभी उन्होंने स्कार्फ से किया गया नकाब उतारा था। अब वो टिश्यू से चेहरे पे आया पसीना थपथपा रही थी। उनका रंग स्याह था, वो मिस्री थी, मिस्री स्याह फार्म, मगर फिर भी उनके चेहरे पे ऐसी रोशनी, ऐसा नूर था कि वो निगाह नहीं हटा सका था। उसे वो बहुत खूबसूरत लगी थी। उस दिन उनकी बात सुनकर वो खामोशी से उठ गया, मगर बाद में मार्केट जाकर उसने कार्ड खरीदा और उस पर अंग्रेजी में लिखा, यू आर माई मर्रा जमीला। साथ में उनका नाम और फकत में अपना नाम लिखकर उसने कार्ड को खत के लिफाफे में डाला और गोंद से लिफाफा बंद कर दिया। उसका इरादा था कि सुबह जाकर चुपके से उनको दे आएगा। ठीक है, मम्मी ने कहा था कि उसे कोई दूसरी लड़की खूबसूरत नहीं लगनी चाहिए, मगर वो लड़की तो न थी। वो तो एक दरमियानी उम्र की खातून थी, अपनी जेठानी फरीहा से बिल्कुल मुख्तलिफ। जिस पल वो कार्ड अपने बैग में रख रहा था, उसे खिड़की के बाहर कुछ दिखाई दिया। उसने जल्दी से बत्ती गुल की और खिड़की के शीशे के सामने आ खड़ा हुआ। बाहर रात फैली थी। फरीहा का घर, जहाँ करामत बे और एकान दोनों के खानदान इकट्ठे रहते थे, और करामत बे की वर्कशॉप सामने दिखाई दे रही थी। वर्कशॉप के दरवाजे के पास दो हेवले से खड़े थे। एक लॉक खोल रहा था, जबकि दूसरा साथ में चिपका खड़ा था। लॉक खोलकर वो अंदर चले गए। जब दरवाजा बंद करने के लिए वो साया पलटा तो स्ट्रीट पोल की रोशनी उन दोनों पे पड़ी। लॉक खोलने वाले शख्स का चेहरा वाजे हुआ, जो करामत बे का था, जबकि उसके पीछे मौजूद लड़की उस वक्त पलटी थी। रोशनी ने उसके अखरोटी बालों को चमकाया और फिर दरवाजा बंद हो गया। फरीहा, और वो भी करामत बे के साथ। इस वक्त इस्तांबुल में रहने वाले एक 13 साल लड़के के लिए ये सब कुछ समझना मुश्किल ना था। यकीन करना और इस धोखे को जज्ब करना ये बहुत मुश्किल था। वो कितनी ही देर तक तहय्युर के आलम में वहीं बैठा रहा था। फिर हर रात उसने उन पे नजर रखना शुरू कर दी। वो हर रात नहीं आते थे, दो दो तीन तीन दिन के बाद आया करते। करीबन 1 महीने बाद उसने फरीहा को सरे राह उस वक्त रोका जब वो सुबह वॉक पे तेज तेज चल रही थी। लेडी एकान,
کیا آپ مجھے 1 منٹ دے سکتی ہیں؟ فریحہ نے گردن موڑ کر کچھ اچنبھے کچھ نوخط سے اسے دیکھا۔ بولو۔ ثانیہ کی باتیں تب بھی اس کے ذہن میں گھوم رہی تھی جب وہ اپنے اپارٹمنٹ کی بلڈنگ کی لفٹ سے نکلا۔ پرانی یادیں کسی ٹوٹے کانچ کی صورت ماس میں گھپ گئی۔ ان کو کھینچ کر نکالنے کا تصور ہی جان لیوا تھا۔ اس نے سست روی سے فلیٹ کے دروازے میں چابی گھمائی تو اوپر کہیں سے پانی سے بھری ڈبی آ گری۔ وہ عین ڈور میٹ پہ گری تھی اور کارپیٹ گیلا ہو گیا تھا۔ اس نے توجہ دیے بغیر دروازہ بند کیا اور وہ اکثر ایسی چیزیں گھر میں چھوڑ جاتا۔ اگر ڈبی ابھی گری ہوئی تھی تو اس کا مطلب تھا کہ اس کے بعد فلیٹ میں کوئی داخل نہیں ہوا تھا۔ ڈبی دوبارہ بھر کر رکھی جا سکتی تھی مگر کارپیٹ پر نشانات ضرور ملتے۔ اس کے باوجود عادت سے مجبور اس نے کچن کی کھڑکی کی کنڈی چیک کی، پھر باتھ روم کے روشن دان کو دیکھا۔ سب کچھ ویسے ہی تھا جیسا وہ چھوڑ کر گیا تھا۔ اس نے ٹی وی آن کیا اور لیپ ٹاپ گود میں رکھ کر پاؤں لمبے کر کے میز پر رکھے صوفے پر بیٹھ گیا۔ وہ ان تمام ڈاکیومنٹس کو دیکھنا چاہتا تھا جو ثانیہ نے اسے سی ڈی کی شکل میں دیے تھے۔ ثانیہ نے فائل پر سہ حرفی پاس ورڈ لگا دیا تھا اور وہ اسے بتا چکی تھی کہ پاس ورڈ کیا تھا۔ اگر وہ اس سے کچھ بھی لیتا تو وہ اس کو اس فائل پہ یہی پاس ورڈ لگانے کو کہا کرتا تھا، ARP۔ لمحے بھر کو اس کا دھیان بھٹک کر عدالت میں اپنے ہوٹل گرینڈ کے آفس کے باہر لگی تختی کی طرف چلا گیا۔ وہاں بھی اس نے یہی لکھوا رکھا تھا۔ اس سے عموماً تاثر یہی پڑتا تھا کہ ARP کا مطلب عبد الرحمن پاشا ہے، جبکہ ایسا نہیں تھا۔ وہ جب بھی خود کو ARP لکھتا وہ اس سے مراد کبھی بھی عبد الرحمن پاشا نہیں لیا کرتا تھا۔ ARP کا مطلب اس کے نزدیک کچھ اور تھا۔ فائلز کا مطالعہ کرتے ہوئے بھی وہ ذہنی طور پر الجھا ہوا تھا۔ ممی نے صبح اسے جتنی تاکید سے کہا تھا وہ ماموں سے مل لے، اگر اب وہ نہیں جائے گا تو وہ ہرٹ ہوں گی، اور یہی وہ چیز تھی جو وہ نہیں چاہتا تھا۔ اسے جانا ہی پڑے گا۔ وہ جتنا اس رشتے اور ان رشتے داروں سے احتراز برتنے کی کوشش کر رہا تھا، اب اتنے ہی وہ اس کے سامنے آ چکے تھے۔ بہت بے دلی سے اس نے لیپ ٹاپ بند کیا اور پھر کلائی پہ بندی گھڑی دیکھی۔ رات کے 9 بج رہے تھے۔ ماموں کا گھر یہاں سے 10 منٹ کی ڈرائیو پر تھا۔ کیا وہ ابھی ہی چلا جائے؟ گاڑی آج اس کے پاس نہیں تھی، سروس کے لیے دی ہوئی تھی، اسے کل ملنا تھی۔ اگر ہوتی تب بھی وہ ٹیکسی پر ہی جاتا، کیونکہ وہ ان کو یہی تاثر دے گا کہ وہ ترکی سے آج آیا ہے، 2 ہفتے قبل نہیں۔ البتہ وہ ان کے گھر رکے گا نہیں، واپس آ جائے گا، کہہ دے گا کہ وہ ہوٹل میں رہائش پذیر ہے وغیرہ وغیرہ۔ کور سٹوری تو اس کے پاس ہمیشہ تیار ہوتی تھی۔ وہ اٹھا، اپنی جیکٹ پہنی، جاگر کے تسمے باندھے اور والٹ اٹھا کر جانے لگا۔ پھر خیال آیا کہ وہ خط کے لفافے اٹھا لے جن کو اس نے پرانی تاریخوں پہ اسٹیمپ کروا کر میڈم سیکنڈ سیکرٹری کو بھیجنا تھا۔ یہ کام ماموں کے گھر جانے سے زیادہ ضروری تھا، پہلے اسے یہی کرنا چاہیے۔ پانی کی ڈبی دروازے کی اوپری جگہ پر احتیاط سے رکھ کر اس کی ڈور پھنسا کر وہ باہر کو نکلا۔ ٹیکسی نے اسے ماموں کے سیکٹر کے مرکز پہ اتارا۔ یہاں سے ان کا گھر 100 قدم کے فاصلے پہ تھا۔ جس دن وہ اسلام آباد پہنچا تھا اس نے یوں ہی سرسری سا وہ راستہ سمجھ لیا تھا۔ شاید اس کے لاشعور میں یہ بات بیٹھی ہوئی تھی کہ اس دفعہ اسے جانا ہی پڑے گا۔ مرکز پر ایک کوریئر سروس کی شاپ سامنے ہی تھی۔ اس کے سامنے پھول والا بیٹھا تھا، مختلف رنگوں اور قسموں کے پھول سجائے وہ ان پہ پانی چھڑک رہا تھا۔ پھول، اسے چاہیے کہ وہ ان کے گھر کچھ لے کر جائے۔ پھولوں سے بہتر کوئی تحفہ نہیں تھا، وہ ہمیشہ ہی ایک بہت قیمتی اور خوبصورت تحفہ ہوتے ہیں۔ اس نے سوچا وہ لڑکے کو گلدستہ بنانے کا کہہ دے اور تب تک وہ اندر کوریئر سروس سے لفافے اسٹیمپ کروا لے۔ بات سنو، اس نے پھول بیچنے والے لڑکے کو پکارا۔ وہ پانی کا چھڑکاؤ کر رہا تھا، فوراً پلٹا۔ جی صاحب۔ اپنے سامنے موجود آدمی کو دیکھ کر جو سیاہ جیکٹ میں ملبوس پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے کھڑا تھا، وہ جلدی سے پانی کا برتن رکھ کر مؤدب سا ہوا اس کے پاس آیا۔ گلاب کے پھول ہیں تمہارے پاس؟ کون سا رنگ چاہیے صاحب؟ سرخ، اس نے بنا سوچے کہہ دیا۔ لڑکے نے ذرا تعصب سے سر ہلایا۔ صاحب سرخ پھول ختم ہو گیا ہے، تھوڑے سے سفید گلاب پڑے ہیں، وہ کر دوں؟ نہیں نہیں، اس نے قدرے برہمی سے نفی میں سر ہلایا۔ سفید گلاب؟ دشمنی کی علامت، ممی کو پتہ چلے وہ پہلے ہی دن ماموں کے گھر سفید گلاب لے کر گیا ہے تو وہ ازحد خفا ہوں گی۔ مجھے سرخ ہی چاہیے، کہاں سے ملیں گے؟ صاحب میرے پاس سرخ اسپرے ہے، ان سفید پھولوں کو اسپرے کر دوں؟ قسم سے صاحب اتنی مہارت سے کروں گا بالکل پتہ نہیں چلے گا۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، یہی کر دو۔ اس نے اس بات میں سر کو جنبش دی۔ نکلی سرخ رنگ کے گلاب سفید گلاب سے پھر بھی بہتر تھے۔